अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत से आप लोग? आवाज़ आ रही है? हाँ। जी आ रही है आवाज। तो आज हम किनाया की बहस को पढ़ेंगे और इल्मुल बयान की हमारी आखिरी बहस होगी। थोड़ा तेज चलने की कोशिश करेंगे। अल किनायतु लफ्ज़ुन उतलिक़ा व उरीद बिही लाज़िम मअनाहु मा जवाज़ इरादत ज़ालिकल मअना। किनाया कोई मजाज वाली चीज नहीं है, बल्कि किनाया कोई जुमला बोला गया और उसके बाद वो जुमला बोल के लाजमी मफहूम कुछ और आ रहा है। अच्छा, इसका मतलब ये है, अच्छा ऐसा हो गया। जो अभी हम उसकी कुछ मिसालें पढ़ेंगे। तो कोई लफ्ज बोला जाए और उसका लाजमी माना लिया जाए, हालांकि जो उसका हकीकी माना है वो भी मुराद लिया जा सकता है, कोई मना नहीं कर रहा है आपको, लेकिन उसका लाजमी माना मुराद लिया जाता है, उसी को किनाया बोलते हैं। और किनाया कभी जो है वो किसी सिफत के जरिया होता है, मतलब कुछ बोल के वो सिफत मुराद ली जाती है, कुछ बोल के मौसूफ मुराद लिया जाता है, कुछ बोल के निस्बत मुराद ली जाती है। और उसकी मिसालें हम देखेंगे। चुनांचे आप मिसालों में देखें, ये मिसालें आपको याद होना चाहिए, खासकर ये सारी। तकूल अरब, अरब कहते हैं फुलान बईदतु महवल कुर्त, वो एक औरत है जिसके इसकी बालियों की जगह जो है वो दूर है। बालियों की जगह या बालियां जहां आती हैं वो काफी कुशादा है, काफी दूर है। इसका मतलब उसकी गर्दन, जब बालियां ज्यादा दूरी में फैली हुई है तो इसका मतलब उसकी गर्दन लंबी है, वो दीप का पादुकोण है। ठीक है, उसकी गर्दन लंबी है। तो इस तरह का बोला गया कि बईदतो महवल कुरुत, उसकी बालियों की जो जगह है वो काफी दूर है, काफी दूरी में फैली हुई है या काफी लंबी है। उसका मतलब है कि उसकी गर्दन लंबी है। तो असल अल्फाज क्या है, असल मीनिंग क्या है कि उसकी बालियों में दूरी है, उसकी बालियों की जगह में काफी दूरी है। ये असल अल्फाज हैं। लेकिन इससे मुराद क्या लिया गया? फुलानुन बईदतु महवल कुरत से मुराद क्या क्या लिया गया? कि उसकी गर्दन लंबी है, कि उसकी गर्दन लंबी है। तो यहां पर आपका किनाया किस चीज से हुआ है? किनाया किस चीज से हुआ है? जो अभी हमने पढ़ा मौसूफ सिफत, तो ये किनाया यहाँ पर सिफत से है। किनाया किससे सिफत। है? सिफत से है कि वो लंबी गर्दन वाली है। कालतिल खनसाउ फी अखीहा सख्र, और खनसा ने अपने भाई सख्र के बारे में फरमाया, तवीलुन नजात, उसका परतला जो है वो लंबा है। रफीउल इमाद, ऊंचे सुतूनों वाला है। कसीरुर रिमाद, इसी तरीके से ज्यादा राख वाला है। तवीलुन निजात का मतलब क्या होता है? जो हाथ में, मिसाल के तौर पे अगर कोई क्रिकेट खेलने वाला बच्चा है कि वो लंबे बैट से खेलता है, लंबे बैट वाला है या लंबी लाठी वाला है, ठीक है, या ऊंची कुर्सी वाला है, इसका मतलब क्या है कि उसका वो खुद लंबा है। तवीलुन निजात बोल के कि उसका जो परतला है या उसका जो भाला है वो लंबा है, मतलब वो खुद लंबा है। इसी तरीके से कसीरुर रिमात, बहुत ज्यादा राख वाला है। बहुत ज्यादा राख वाले का मतलब क्या है कि जब मेहमान उसके यहाँ पर आते हैं, उसके घर पर आते हैं, तो ज्यादा खाना बनता है और इसकी वजह से वो बहुत ज्यादा राख वाला है, मतलब बहुत ज्यादा मेहमान नवाज है। कसीरुर रिमात बहुत ज्यादा राख वाला है, ये असल माना है, लेकिन इसका किराया वाला माना लिया जा रहा है कि हाँ, बहुत ज्यादा मेहमान नवाज है, उसके यहाँ पर बहुत ज्यादा मेहमान आते हैं, ज्यादा खाना बनता रहता है। तो यहाँ पर आपका किनाया सिफत से है। वकाल आखर फी फजल दारुल उलूम फी इहयाई लुगतिल अरब, और किसी ने दारुल उलूम के बारे में फरमाया कि दारुल उलूम का क्या रोल रहा है अरबी जुबान के हया में। वजदत फी की बिन्तु अदनान दारन ज़क्करतहा बदावतल आराबी, बिन्तु अदनान ने तुम में पाया, दारन एक ऐसा घर जिस घर ने उसको याद दिला दी देहातियों का अक्खड़पना, देहातियों का देहातियापना दिखा दिया, उनको याद दिला दिया। तो बिन्तु अदनान, अदनान की बेटी, ये असल बोला गया, लेकिन इससे मुराद क्या लिया गया है? अरबी जुबान को, अल अरबिया, अल लुगतुल अरबिया को मुराद लिया गया है। तो बिन्तु अदनान से मुराद क्या किसी सिफत को मुराद लिया गया है? नहीं, किसी सिफत को मुराद नहीं लिया गया, बल्कि मौसूफ को मुराद लिया गया है। तो यहाँ पर किनाया अन मौसूफ है, किनाया अन मौसूफ है। ऊपर की दो मिसालों में बईदतु महवल कुरत किनाया अन सिफा है, तवील निजात रफ़ीउल इमाद कसीरुर रिमात किनाया अन सिफा है। और यहाँ पर बिन्तु अदनाना में इससे मुराद या इसका लाजमी माना क्या हो गया कि अरबी जुबान है, और यहाँ पर आपका किनाया अन मौसूफ है। वकाल आखर, और किसी ने कहा, अज़्ज़ारिबीन बिकुल्लि अबयद मिख़ज़मी वत्ताइनीन मजामिअल अफ़गानी, वत्ताइनीन यहाँ पर ऐसा लमारा वत्ताइनीन, और इसी तरीके से वो हमला कर रहा है, कहाँ पर?
ایسی جگہوں پر مجامع الافغان کینہ رکھنے والی جگہوں پر جہاں پر کینہ رکھا جاتا ہے، والطاعنین مجامع الافغان جہاں پر کینے چھپے ہوئے ہوتے ہیں. تو کینے کہاں پر چھپے ہوئے ہوتے ہیں؟ سینوں پر. تو گویا کہ وہ سینوں پر بار کر رہا ہے. مجامع الافغان کینے رکھنے کی جگہ، لیکن اس سے مراد کیا لیا جا رہا ہے؟ الصدور کو. الصدور کو، سینوں کو مراد لیا جا رہا ہے. تو یہاں پر بھی آپ کا کنایا عن موصوف ہے، کنایا عن موصوف ہے. المجد بین ثوبیک والکرم ملو بردیک. مجد جو ہے، شرافت آپ کے کپڑوں کے درمیان ہے. شرافت آپ کے کپڑوں کے درمیان ہے. یہ بولا گیا اس طرح سے، شرافت آپ کے کپڑوں کے درمیان ہے. تو کنایا عن نسبت مطلب کہ آپ شریف ہیں، گویا کہ شرافت کی نسبت آپ کی طرف کی جا رہی ہے. المجد بین ثوبیک کا مطلب کیا ہے؟ شرافت آپ کے کپڑوں کے درمیان ہے، مطلب آپ شریف ہو. الکرم ملو بردیک، اور سخاوت جو ہے آپ کی چادر میں بھری ہوئی ہے، مطلب آپ سخی ہیں. تو یہاں پر نسبت آپ کی جو ہے وہ کنایا جو ہے وہ نسبت سے کیا جا رہا ہے. المجد بین ثوبیک سے مراد آپ شریف ہیں. الکرم ملو بردیک کا مطلب آپ سخی ہیں. تو یہاں پر گویا کہ شرافت کی نسبت آپ کی طرف کی جا رہی ہے، یا نسبت اس سے شرافت کی نسبت مراد لی جا رہی ہے، اور یہاں پر سخاوت کی نسبت مراد لی جا رہی ہے. تو یہ اس مثال کے اندر آپ کا کنایا عن نسبہ ہے. کنایا عن نسبہ ہے. تو کنایا عن صفہ عن موصوف اس طرح کے سوال آتے ہیں تو آپ نے اس کو بھی ذہن میں رکھنا ہے. صرف اتنا نہیں کہ کنایا ہے، ٹھیک ہے. کنایا کی مکنہ عن کی 3 قسمیں ہوتی ہیں: کنایا عن صفہ، کنایا عن موصوف، کنایا عن نسبہ. قال المتنبی فی وقیعۃ سیف الدولہ ببنی کلاب فمساہم وبسطہم حریر وصباحم وبسطہم تراب. تو ان کو جب ان کے پاس شام میں پہنچا تو وہ ریشم کی بچھونوں پہ سوتے تھے. تو ریشم کے بچھونے پہ سوتے تھے مطلب وہ مالدار تھے، مطلب وہ مالدار تھے. تو یہاں پر کنایا عن صفہ ہو گیا، کنایا عن صفت ہو گیا. اور جب ان پہ صبح کی ان کو حملہ کیا تو ان کے بچھونے جو ہیں ان کے وہ آپ کا مٹی ہو گئی، مطلب وہ کنایا وہ فقیر ہو گئے. مطلب کیا؟ وہ فقیر ہو گئے. اور یہاں پر بھی آپ کا کنایا عن صفہ ہے، کنایا عن صفہ ہے. ومن فی کفہ منہم قنات کمن فی کفہ منہم خضاء. ومن فی کفہ قنات، اور جن لوگوں کے ہاتھ میں، ان میں سے وہ لوگ جن کے ہاتھ میں بھالے وغیرہ ہیں، نیزے وغیرہ ہیں، عود الرمح ہے نا، جن کے ہاتھوں میں بھالے ہیں، جن کے ہاتھوں میں نیزے ہیں، وہ لوگ کن کی طرح ہیں؟ ان کی طرح جن کے ہاتھوں میں مہندی ہوتی ہے. تو ومن فی کفہ منہم قنات، جن کے ہاتھوں میں بھالے ہیں، اس سے مراد کون ہے؟ اس سے کنایا کون مراد لیا جا رہا ہے؟ مرد مراد لیے جا رہے ہیں، رجال مراد لیے جا رہے ہیں. تو یہاں پر کنایا عن موصوف. موصوف ہو جائے گا. اور جن کے ہاتھوں میں مہندیاں ہوتی ہیں، تو مہندیاں سے مراد عورتیں ہیں، عورتیں. عورتوں سے مراد، اس سے مراد عورتیں ہیں، ٹھیک ہے، عورتیں ہیں. اور وہ آپ کا کنایا عن موصوف ہو جائے گا. وقال فی مدح کافور، اور محدور کافور کی مدح میں فرمایا: ان فی ثوبک الذی المجد فی لضیاء یزرا بکل ضیاء. آپ کے کپڑوں کے درمیان شرافت ہے تو وہ اسی طرح کا ہے المجد بین ثوبیک، یعنی آپ کے کپڑوں میں، ان فی ثوبیک الذی المجد فی، یعنی آپ کے وہ کپڑے جس میں شرافت ہے. کپڑوں میں شرافت کا مطلب آپ کی طرف ہی شرافت کی نسبت کی جا رہی ہے. تو یہاں پر آپ کا کنایا عن نسبہ ہے، کنایا عن، ٹھیک ہے، کنایا عن نسبہ ہے. بلکہ وہ نہیں ہے المجد بین ثوبیک. المجد بین ثوبیک کا مطلب کیا ہے؟ کپڑے، یہ شرافت آپ کے کپڑوں کے اندر ہے، مطلب گویا کہ تم سے ریلیٹڈ چیز کو بولا گیا. ریلیٹڈ، مجھ سے ریلیٹڈ کوئی ایک چیز تھی کہ میرے کپڑوں کے اندر ہے، مطلب کہ گویا کہ آپ کے اندر ہے. نسبہ اس چیز کو بولا گیا ہے. نسبہ کس چیز کو بولا گیا؟ کہ آپ سے ریلیٹڈ کسی چیز کو بولا گیا کہ شرافت آپ کے کپڑوں کے اندر ہے، شرافت آپ کے گھر کے اندر ہے، اس طرح کی کوئی بات. تو یہ آپ کا کنایا عن نسبہ ہو گیا. باقی یہاں ان کو پڑھ سکتے ہیں کیونکہ اس میں شاید سب کی ایگزامپل اس طرح سے دی ہوئی ہے کہ یہ صفت ہے، یہاں صفت کی ہے نا، کہ یہ صفت سے ہے، ان کو یاد کر لینا. یہاں موصوف کی ہے ساری، ٹھیک ہے. تو یہ کافی آسانی کرتا ہے اس طرح کی چیزیں، تمرین اس طرح کی. یہاں پر نسبہ کی ہے. باقی آگے جا کے جو انواع الگ الگ ہیں اس میں الگ چیزیں دیکھنا ہے. تو یہ ہوا آپ کا کنایا کا، اور یہاں سے ہمارا علم البیان ختم ہو جاتا ہے. تو علم البیان میں آپ کا یہ تشبیہ کے باب آتے ہیں، استعارہ کے باب آتے ہیں، مجاز مرسل کے، مجاز عقلی کے، اور اسی طریقے سے آخر میں آپ کا کنایا کا یہ ٹاپک آتا ہے.
تو इस तरह की चीजें आती हैं। और तरतीब के हिसाब से तरतीब वाले क्वेश्चन भी मैंने देखे हैं। तो तरतीब में पहले इल्मुल बयान आता है, फिर आपका इल्मुल मानी आता है, जैसे बलागा में दिया हुआ है अपनी किताब में इस वाली में, और फिर उसके बाद इल्मुल बदी आता है। फिर उसके बाद इल्मुल मानी को हम पढ़ेंगे। तकसीमुल कलम, कलाम की जो अक़साम है वो खबर और इंशा की होती है। खबर और इंशा में आप क्या देखें, इसके बारे में जो लिखा हुआ है कि किधर लिखा हुआ है भाई इसके बारे में, कहाँ, अच्छा मैं उल्टा कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये कलाम जो है वो खबर और इंशा में बदल जाता है। फल कलाम और किस्मान, कलाम की दो किस्में हैं, एक खबर होता है, एक इंशा होता है। खबर कौन सा होता है, जब आपने कोई बात बताई, मिसाल के तौर पे मैंने कहा कि मैंने खा लिया। अब मैंने खा लिया तो मैं झूठा भी हो सकता हूं, सच्चा भी हो सकता हूं। अगर अभी मैं बोलूं कि मैंने खा लिया तो मैं झूठा हूं, मैंने डिनर नहीं किया है। अगर डिनर की अगर बात करूं मैं, है ना, और जिसने कर लिया है, अगर मैंने डिनर किया हुआ होगा, मैं बोलूंगा मैंने खा लिया तो मैं सही हूं। ठीक है, मैं कल घर जाऊंगा। अब ये घरचे फ्यूचर की बात है, लेकिन मेरे माइंड के हिसाब से भी तो है कि मैं सही बोल रहा हूँ, नहीं बोल रहा हूँ। मैं बताऊंगा मैं कल घर जाऊंगा, नहीं गया तो फिर कहोगे यार तुम झूठ बोल रहे हो, कल क्लास नहीं होगी क्लास। तो उस तरह से आगे पीछे की कोई बात होती है, आप सच्चा झूठा कह सकते हो। खबर किसे बोलते हैं, मा यसिहु अन युकाल लिकाइही, जिसके कहने वाले को, खबर वो चीज होती है जिसके कहने वाले को सच्चा और झूठा कहा जा सके। चुनांचे अगर किसी ने कोई बात बोली और रियलिटी वही है, फ़इन कान अल कलाम मुताबिकन लिल वाक़ि कान क़ाइलुहु सादिकन, अगर उसने कोई बात बोली किसी भी जमाने के मुतालिक, माजी हाल मुस्तकबिल के मुतालिक, अगर बात वैसी ही है, रियलिटी से बिल्कुल मुताबिक है, तो वो आपका क्या हो जाएगा, तो वो सच्चा होगा। और अगर रियलिटी के खिलाफ होगी तो वो झूठा होगा। और इंशा किसको बोलते हैं, जबकि किसी के कहने वाले को सच्चा झूठा नहीं कहा जा सके। मैं कहूं बोलो, आप बात करो, तो इसमें मुझे झूठा सच्चा नहीं कहा जा सकता। मत बात करो, खामोश रहो, इसमें सच्चा झूठा नहीं कहा जा सकता, तो उसको इंशा कहा जाता है। लिकुल्ल जुमलतिन मिन जुमलिल खबरि वल इंशाइ रुकनान, चुनांचे हर जुमले के, खबर और इंशा के दो रुकन होते हैं, एक महकूमुन अलैहि व महकूमुन बिही। महकूमुन अलैहि व महकूमुन बिही, अना अना आकिलो, अना आकुलो, मैं खा रहा हूं, अना आकुलो, मैं खा रहा हूं, इसमें महकूम अलैहि कौन है, महकूम बिही कौन है, अना आकुलो। आयशा आप बताओ, सुमैया आप बताओ, अना आकुलो, इसमें महकूम अलैहि कौन है, महकूम बिही कौन है। सानिया आप बताओ, असरार आप बताओ। हम्म, बोले, हमना आप बताओ। हन्ना जो हो जाएगा वो महकुम अलैह हो जाएगा, और ये जो आकुलो होगा वो ये महकुम। हाँ, तो ये महकूम होगा, और इसी को पहले वाले को, महकूम अलैह को अना महकूम मुहकम, ठीक है। वह युसम्मल अव्वल, पहले को आपका मुस्नद इलैह कहा जाता है, दूसरे को मुस्नद कहा जाता है। वमा ज़ादा अला ज़ालिका, इसके अलावा जो भी हो गए मुदाफ मुदाफ इलैह के अलावा, गैर अल मुदाफ इलैह व सिला, वो उसको कैद कहते हैं, ठीक है। उसको मुदाफ इलैह के अलावा और सिला के अलावा जो भी होगा, इन दोनों के अलावा, वो आपका कैद कहलाता है, कैद कहलाता है, ठीक है। चलें, फिर उसके बाद खबर की क्यों दी जाती है, खबर देने के क्या मकसद होते हैं, खबर कब दी जाती है, क्या मकासद होते हैं खबर के, हम उसको देखेंगे। फरमाया अल अस्लु फिल खबरी अन युल्का लि अहदि गरज़ैन, असल ये है कि खबर दो रीजन से दी जाती है। पहला मतलब ये होता है कि मैं आपको कोई इंफॉर्मेशन दूं, कोई बात बोलूं, मैं खबर दूं, तो मतलब कोई इंफॉर्मेशन मैं आपको देना चाह रहा हूं। मिसाल के तौर पे इफादतुल मुखातबिल हुक्म अल्लज़ी तज़म्मनतुहुल जुमला, मुखातब को वो बात बताना जो में उस जुमले में शामिल है, वो नॉलेज, ठीक है। मैं कहूं कि आज अभी शाबाद में बाहर जाऊंगा, तो गोया कि बाहर जाने की मैंने आपको एक नॉलेज दी है जो जुमले में शामिल है, इसको क्या बोला जाता है, फाइदतुल खबर, फाइदतुल खबर। चलें, आप लोग, दूसरा क्या होगा, एक हो गया फायदतुल खबर, दूसरा मैंने आपको खबर दी कि आप लोग क्लास सुन रहे हो, आप लोग ध्यान से क्लास सुन रहे हो। तो मैं अगर आपको बोलूं, तो ये मैं आपको कोई खबर तो नहीं दे रहा, क्या मैं कर रहा हूं, इफादतुल मुखातबी अन्नल मुतकल्लिमा आलिमुन बिल हुक्मी, ये बताना, ये मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि मुझे पता है कि हाँ आप लोग क्लास अच्छे से सुन रहे हो,
ہاں آپ لوگ تیاری کر رہے ہو، آپ لوگ تیاری کر رہے ہو. اور اس کو کیا بولا جاتا ہے؟ لازم الفائدہ. ٹھیک ہے، اس کو کیا بولا جاتا ہے؟ لازم الفائدہ. اس کے علاوہ یہ دو اصل مقصد ہوتے ہیں. فائدۃ الخبر، فائدۃ الخبر کیا ہے آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، اور لازم الفائدہ کیا ہے. یہ دونوں اصل اغراض ہوتی ہیں خبر کی. اس کے علاوہ بھی وقد یلقى الخبر لاغراض اخرى تفهم من السیاق، خبر کو دوسرے اغراض کے لیے بھی لایا جاتا ہے جس کو سیاق سے آپ سمجھ سکتے ہیں. ان میں سیاق استرحام ہے، اظہار تحسر ہے. استرحام رحم کی درخواست کرنا، رحم طلب کرنا. اظہار تحسر افسوس کا اظہار کرنا. اظہار الضعف کمزوری کا اظہار کرنا. فخر جو ہے آپ کا فخر کا اظہار کرنا. الحث علی السعی والجد، اور اسی طریقے سے محنت کے لیے ابھارنا. یہ کچھ آپ کی دوسری اغراض بھی آتی ہیں. انہی اغراض کو ہم تھوڑا سا یہاں پر دیکھ بھی سکتے ہیں. یہاں پر کچھ مثالیں دی ہیں. چنانچہ شروعاتی مثالیں ایسی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عام الفیل کے سال پیدا ہوئے. تو اس میں کیا ہے؟ فائدۃ الخبر ہے. خبر میں جملے میں جو یہ خبر دی جا رہی کہ اللہ کے رسول عام فیل کو کی پیدائش ہوئی. فیل والے ہاتھی والے جو قصہ ہوا تھا اس کی سال کو آپ کی پیدائش ہوئی ہے، یہ خبر دی جا رہی ہے. تو اس کو بولا جاتا ہے فائدۃ الخبر. اسی طرح کے یہ کہ عمر بن عبدالعزیز بیت المال سے کچھ بھی نہیں لیتے تھے، اس میں بھی آپ کا فائدۃ الخبر ہے. لیکن اگلی دو مثالیں دیکھیں. میں نے کہا کہ آج آپ صبح جلدی اٹھے، میں نے دیکھا تھا آپ کو، آپ جلدی اٹھے صبح، اور میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو کیا میں آپ کو خبر دے رہا ہوں؟ نہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ مجھے بھی پتا ہے. تو اس کو بولا جاتا ہے لازم الفائدہ. اس کو بولا جاتا ہے آپ کا لازم الفائدہ. انت تعمل فی حدیثتک کل یوم، آپ اپنے، میں دیکھتا ہوں آپ بڑی محنت سے تیاری کر رہے ہو، تو میں آپ کو کیا خبر دے رہا ہوں؟ نہیں، میں آپ کو خبر نہیں دے رہا، بلکہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں جانتا ہوں کہ آپ محنت کر رہے ہو. اس کو لازم الفائدہ بولا جاتا ہے. اس کے بعد یحییٰ برمکی نے خلیفہ ہارون رشید کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا ان البرامکا الذین رموا لدیک بداہیہ، یہ برامکا جن کے حالت آج آپ کے پاس خراب ہے، صفر الوجوہ، دیکھ نہیں رہے، ان کے چہرے پیلے ہو گئے ہیں. خلع المذلۃ بادیہ، اور کیسے رسوائی کے ہار جو ہے، رسوائی جو ہے ان کے اوپر برس رہی ہے، دیکھ نہیں رہے ان کو. تو یہاں پر گویا کہ رحم کی بھیک مانگ رہی. دیکھ رہے آپ کیسے بیچارے پاگل ہو گئے، پریشان ہو گئے، آپ کچھ رحم کرو ان پہ. تو یہاں پر اس طرح کی مثال میں استرحام رحم کی بھیک مانگی جا رہی ہے. خلیفہ کو بتایا نہیں جا رہا کہ دیکھو ان کو کیا ہو گیا. خلیفہ کو کیا بتایا جائے گا؟ خلیفہ نے خود ان کی حالت ویسی کی تھی، ہے نا. تو وہ رحم کی بھیک مانگی جا رہی ہے، نہ اس میں لازم الفائدہ ہے، نہ فائدۃ الخبر ہے، بلکہ دوسرا ہے کہ رحم کی بھیک مانگی جا رہی ہے. دیکھو کتنے بیچارے پریشان ہیں. تو یہ آپ کا استرحام اس میں پایا جاتا ہے. اللہ رب العالمین نے زکریا علیہ السلام کے بارے میں سے نقل کرتے ہوئے فرمایا کہ زکریا علیہ السلام نے کیا فرمایا تھا؟ رب انی وہن العظم منی واشتعل الراس شیبا، اے اللہ میری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں اور میں بوڑھا ہو گیا ہوں، میرا سر پک گیا ہے بڑھاپے سے. تو کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ اظہار الضعف ہے، اس میں کمزوری کو ظاہر کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے نا تو میں کتنا کمزور ہو چکا ہوں، ہے نا، میں کتنا کمزور ہو چکا ہوں. اسی طریقے سے قال احد الاعراب یرثی ولدہ، کسی اعرابی نے اپنے بیٹے کا مرثیہ کہتے ہوئے فرمایا اذا ما دعوت الصبر بعدك والبكاء اجاب الاسى طوعا ولم يجب الصبر فان ينقطع منك الرجاء فانه سيبقى عليك الحزن ما بقي الدهر. اگر میں صبر کو بلاؤں تمہارے بعد، تم چلے گئے ہو مجھے چھوڑ کے، اگر میں مانگوں کہ صبر آ جائے مجھے تو صبر نہیں آتا ہے. والبکا اجاب الاسا طوعا، بلکہ کیا آتا ہے؟ رونا آتا ہے، نا امیدی آتی ہے اپنے آپ سے، اور صبر نہیں آ پاتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس نے کیا مایوسی کا اظہار کیا ہے. کس کا اظہار کیا ہے؟ مایوسی کا. اظہار التحسر، مایوسی کا اظہار کیا ہے کہ اب مجھے صبر نہیں آ پا رہا ہے. قال عمرو بن کلثوم، تو اس میں اظہار تحسر ہے. عمرو بن کلثوم نے فرمایا اذا بلغ الفطام لنا صبی تخر له الجبابر ساجدین، جب ہم میں سے، تو آپ جانتے ہو فخریہ ہے عمر بن کلثوم کا، اس میں اظہار الفخر ہے. اس میں کیا ہے آپ کا؟ اظہار الفخر ہے. ولیس اخو الحاجات من بات نائما، جرف ایسے نہیں نکلتے. ولکن اخوها من یبیت علی وجلی، جو ٹینشن میں رہتا ہے اسی کا جرف نکلتا ہے. کس کا جرف نکلتا ہے ماما؟ ہاں کیا بولا تھا ابھی؟ ٹینشن سے ہی نکلے گا جرف. جی سر. اچھا جی، چلیے ٹینشن سے ان کو جرف نکالنا ہے. تو لیسا خل حاجات من بات نائما، جو آرام سے سو رہا ہے لحاف اوڑھ کے، اس کا جرف نہیں نکلے گا. سب کو ٹھنڈ لگ رہی تھی کل. ولکن اخوها من یبیت علی وجلی، جو ڈر کے رہتا ہے، چوکس رہتا ہے، ٹھیک ہے، ہمیشہ چوکنا رہتا ہے، وہ کامیاب ہوتا ہے. تو اس میں کیا کیا گیا ہے؟ الحث علی السعی والجد، اس میں ابھارا گیا ہے کہ لحاف چھوڑ کے پڑھائی کرو. ٹھیک ہے، الحث علی السعی والجد، اور محنت کرو، اور 5 دن رہ گئے تیاری کرو. تو یہ کچھ چیزیں تھیں آپ نے دیکھی.
بتائیں گے جلدی جلدی سے. ومکارمی عدد النجوم ومنزلی ما والکرام ومنزل الازیاف. اس میں کیا ہے؟ اظہار الفخر ہے، ٹینشن اور محنت، بس محنت، فری ٹینشن. آکل محکم کیا کیا لکھ دیا. ہاں یہ کیا ہے؟ ومکارمی عدد النجوم ومنزلی ما والکرام ومنزل الازیاف. پریکٹس ہی کر لیجئے، پریکٹس کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ اظہار الفخر ہے. وما کل حاول الجمیل بفاعلی ولا کل فعال له بمتممی. اس میں کیا ہے؟ فائدة الخبر. فائدۃ الخبر. ٹھیک ہے. وقال ایضا. چلیں ٹھیک ہے، اس کو آپ لوگوں کو دیکھنا. اصل ہمارا ہے امثال اور نماذج پہ فوکس ہے. ٹھیک ہے، ورنہ تو پھر یقینی بیچ ہو جائے گا وہ خود سے. پھر اس کے بعد آپ کا اضرب الخبر آتی ہیں. اضرب الخبر میں خبر کی اقسام بھی تین ہی آتی ہیں. خبر کی اقسام بھی آپ کی تین ہی آتی ہیں. چنانچہ مخاطب کے جب ہم کسی سے بات کر رہے ہوں، کسی کو خبر دے رہے ہوں، اس کی تین حالتیں ہوتی ہیں. پہلی حالت ہوتی ہے کہ وہ خالی ذہن ہوتا ہے، اس کو کچھ پتہ نہیں ہوتا. جس ٹاپک پہ آپ بات کرنا چاہ رہے ہو اسے کچھ پتہ نہیں ہوتا، پہلی بار وہ یقین بیچ جوائن کر رہے ہیں، تو اس طریقے سے گفتگو کریے بھائی صاحب. دوسرا یہ ہے ان یکون مترددا فی الحکم طلبا ان یصل الی الیقین فی معرفتہ. دوسرا وہ بندہ ہے جو ڈاؤٹ میں ہے، کچھ معلومات اسے ہے لیکن ڈاؤٹ میں ہے. اور تیسرا وہ ہوتا ہے جو بالکل آپ کے انکار میں ہے، آپ کا انکار میں کھڑا ہوا ہے کہ آپ نے جو بات بولی ہے ویسا نہیں ہے، سر ویسا نہیں ہے جیسا آپ نے بولا. ٹھیک ہے، وہ تیسرے منکر میں ہوتا ہے. تو جو خالی الذہن ہے، پہلی بار کلاس میں آ رہے ہیں، اس کو آپ خبر کیسے دو گے؟ اس کو نارمل دے دو گے آپ. وہ کوئی لڑ تھوڑی رہا ہے آپ سے یا کچھ کسی طرح کا ڈاؤٹ تھوڑی ہے. تو آپ وہاں کوئی تاکید کے الفاظ نہیں لاتے ہیں، بغیر تاکید کے آپ اس کو خبر دیتے ہیں. چنانچہ مخاطب کی تین حالات ہیں. میرے ٹائم پہ یہ ایگزام میں آیا تھا. ٹھیک ہے، للمخاطب ثلاث حالات، یہ ایک پورا اس طرح سے ہی کوشچن تھا. مخاطب کی تین حالت ہیں. تو پہلا ہے کہ وہ خالی الذہن ہو. پہلا کیا ہے؟ وہ خالی الذہن ہو. جب خالی الذہن ہوگا تو آپ اس بغیر تاکید کے اس کو خبر دیں گے، اور اس کو ابتدائی خبر کہا جاتا ہے. اس کو کیا نام دیا جاتا ہے؟ ابتدائی کا. اگر وہ متردد ہو، وہ ڈاؤٹ میں ہو، تو آپ تھوڑی سی تاکید کے لے کر آئیں گے، ایک تاکید لے کر آئیں گے. جب ایک تاکید لائی جاتی ہے، ابھی ہم ایگزامپل میں دیکھیں گے، جب ایک تاکید لائی جاتی ہے تو اس کو بولا جاتا ہے کہ بندہ متردد تھا تو آپ تاکید کے ساتھ لے کے آئے. تو اس خبر کو بولا جاتا ہے جب ایک تاکید کے ساتھ آئے طلبی. جب کوئی بھی تاکید نہ ہو اس کو بولا جاتا ہے ابتدائی. اور تیسرا بولا جاتا ہے کہ آپ کا جب وہ انکار کرنے والا ہو، تب آپ اس میں ایک تاکید، دو تاکید ہے نا، دو تاکید کے ساتھ آپ اس سے بات کرتے ہیں. ایک تاکید یا دو تاکید، اکثر دو تاکید کی بات کریں گے کیونکہ اور آپ کو پختہ طریقے سے بات کرنا ہے. تو اس کو انکاری کہا جاتا ہے، انکاری کہا جاتا ہے. چنانچہ تاکید کے لیے آپ کن کن ادوات کا استعمال کرتے ہو اپنی بات میں تاکید لانے کے لیے؟ انا، انا، القسم، قسم کھاتے ہو، لام ابتدا کے ساتھ بات کرتے ہو، جو ابتدا میں لام لایا جاتا ہے. لافعلن، نون تاکید لاتے ہو. تاکید کے جو نون تاکید ہوتے ہیں، نون ثقیلہ، نون خفیفہ، دونوں لے کے آتے ہو. حروف تنبیہ، اللہ وغیرہ، اللہ وغیرہ لے کے آتے ہو. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم. والحروف الزائدہ، حروف زائدہ لے کر آتے ہو. وقت اسی طریقے سے قد کا استعمال کرتے ہو. اما شرطیہ کا استعمال کرتے ہو. ٹھیک ہے، تو یہ بھی ایک سوال یہاں سے بن سکتا ہے کہ خبر کو توکید لانے کے لیے کن ادوات کا استعمال کیا جاتا ہے. اسی طریقے سے مخاطب کی تین حالتیں کیسی ہوتی ہیں؟ ڈسکرپشن کے ساتھ آ سکتا ہے کہ ایک یہ بھی ہے، یہ بھی ہے، یہ بھی ہے. ٹھیک ہے، اور چوتھی کوئی لا سکتی کہ یہ نہیں ہے. تو اس طرح سے بھی ایک کوشچن بن سکتا ہے. ابتدائی کس کو بولتے ہیں؟ جس میں تاکید بالکل نہ ہو. طلبی کس کو بولتے ہیں؟ جس میں ایک حرف کے ساتھ تاکید لائی جائے. اور انکاری اس کو بولتے ہیں جس میں ایک، دو اور دو پلس دو یا دو سے زیادہ الفاظ کے ساتھ، حروف کے ساتھ آپ کی تاکید لائی جاتی ہے. اس کی مثالیں آپ دیکھیں. جو امثلہ میں جو مثالیں دی ہیں، کتب معاویہ الی احد عمالیہ لا ينبغي لنا ان نسوس الناس سیاست واحدہ ولا نلیل. تو یہ جو بات اپنے حاکم کو وہ بات رکھ رہے ہیں کہ ہمارے لیے جائز نہیں ہے کہ ہم ان پہ ایک دم بالکل نرم ہو جائیں یا بالکل سخت ہو جائیں، بلکہ ہمیں دونوں کے درمیان چلنا پڑے گا. یہاں پہ کوئی بھی تاکید کا حرف نہیں دیکھ رہا ہے، تو اس کو کیا بولا جائے گا؟ تاکید. اس کو کیا بولا جائے گا؟ ابتدائی. خبر ابتدائی بولا جائے گا. ینال الفتح، ابو تمام فرماتے ہیں، ابو تمام کا بھی یاد رکھیں گے. ینال الفتح من عیشہ وہو جاہل ویقضی الفتح فی دہرہ وہو عالم. یہ کیا ہے؟ یہاں پر آپ کو کہیں بھی تاکید کا کوئی الفاظ نہیں دیکھے گا. ولو كانت الارزاق تجری علی الہجا اہلکنا اذا من جہلہن البہائم.
اس پورے شعر میں آپ کو کہیں بھی کوئی تاکید کا ورڈ نہیں ملے گا، تاکید کا حرف نہیں ملے گا، ادوات تاکید میں سے نہیں ملے گا، جس کی وجہ سے آپ کا یہ یہ آپ کا ابتدائی ہے۔ یہ دونوں مثالیں آپ کی ابتدائی کی ہیں۔ اس سے بڑی چیز آپ نے یہ ضرور یاد رکھنا ہے کہ یہ ابو تمام کا ہے، لکھ لینا اسے الگ سے لکھ لینا۔ تو بلاغہ الواضحہ میں کچھ اچھے اچھے اشعار ہیں، کس کے ہیں اس کو الگ سے لکھ لینا۔ قال اللہ تعالی، اگلی مثال دیکھیں، قد یعلم اللہ المعوقین منکم والقائلین لاخوانہم، ادوات تاکید میں سے قد آ گیا، لاخوانہم ہلم الینا ولا یاتون الباس الا قلیلا، تو ایک حرف تاکید آ گیا۔ تو ایک حرف تاکید کا مطلب ہے یہ طلبی ہے، بندہ متردد تھا تو تھوڑا سا امفیسس کر کے، تھوڑا سا زور ڈال کے اس کے سامنے بات کو رکھی گئی ہے، بات کو رکھا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کا طلبی آ جائے گی، کیا آ جائے گی؟ طلبی آ جائے گی۔ اوپر کی دو مثالیں، جب تاکید کا کوئی ورڈ نہ ہو، کوئی حرف نہ ہو، تو اس کو ابتدائی بولا جاتا ہے۔ جب تاکید کا ایک ادات کو یوز کیا جائے تو اس کو آپ کا طلبی بولا جاتا ہے۔ ان البناء اذا منحد جانبه لم يأمن الناس ان ينحد باقیہ، ان البناء، جب عمارت جو ہے اس کا ایک حصہ گر جائے تو لوگ پھر معمون نہیں ہو سکتے کہ اس کا دوسرا بھی گر جائے۔ یہاں پر تاکید میں دیکھیں صرف انا، ایک حرف کا یوز کیا گیا ہے۔ کس کا؟ ایک حرف کا یوز کیا گیا ہے، ایک ادات کا یوز کیا گیا ہے۔ اور جب بات کو، خبر کو پیش کرنے کے لیے ایک ادات کا یوز کیا جائے، استعمال کیا جائے، تو اس کو کیا بولا جاتا ہے؟ طلبی بولا جاتا ہے۔ کیا بولا جاتا ہے؟ طلبی۔ طلبی بولا جاتا ہے۔ قال ابو العباس الصفاح، ابو العباس الصفاح نے فرمایا، لآملن اللینا، میں نرمی کا معاملہ کروں گا۔ لام ابتدا، نون توکید، دو کا استعمال کیا جا رہا ہے بھائی صاحب۔ لاکرمن، لاغمدن، دو تاکید کا استعمال کیا جا رہا ہے، دو تاکید کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ تو کیا ہوگا؟ یہ آپ کا انکاری ہوگا، گویا کہ سامنے والا انکار کرنے پہ تھا، تو اس ٹائم پہ، اس حالت میں، اس بات کو رکھا گیا، اس خبر کو رکھا گیا ہے، تو یہ آپ کا انکاری ہو جائے گا۔ یہ خبر آپ کی اضرب الخبر میں انکاری ہو جائے گی۔ لَتُبْلَؤُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ، تم اپنی حالت سے دکھا رہے ہو کہ تمہیں آزمایا نہیں جائے گا، ارے ضرور بضرور آزمایا جائے گا۔ تو لام ابتدا کا بھی ہے اور نون تاکید کا بھی ہے، تاکید کے دو حروف یوز کیے گئے ہیں، تو اس کا مطلب یہ انکاری ہے۔ وہ انکار کر رہے تھے، اور ہمیں کیوں آزمایا جائے گا، ہمارا کیوں امتحان لیا جائے گا، ہم پیسہ کمائیں گے، مزے میں رہیں گے۔ اللہ نے فرمایا ضرور بضرور آزمائے جاؤ گے، انکار کر رہے ہو۔ تو یہ آپ کا دو تاکید کے ہیں، اور یہ خبر آپ کی انکاری ہوگی۔ اگلی مثال دیکھیں، واللہ انی لاخو ہمت، اللہ کی قسم، یہ قسم ہے، پھر انا بھی ہے، پھر لام تاکید کا بھی ہے، تین تاکید کے حرف یوز کیے گئے ہیں، تو اس کی وجہ سے آپ کا یہ کیا ہو گیا؟ انکاری ہو گیا۔ تو ان مثالوں کو آپ جو دکھا رہا ہوں میں، ان سے آپ چیزوں کو ریلیٹ کر سکتے ہیں اور یاد کر سکتے ہیں۔ اس طرح ضرب خبر میں کوشچن آئے تو بس یہ ادوات توکید کو آپ دیکھ لینا ہے کہ ادوات توکید میں کیا ہے۔ اور اگر یہ پوچھ لے کہ یہ والی خبر کس کے سامنے رکھی گئی ہوگی، تو ابتدائی خالی الذہن کے سامنے رکھی گئی ہوگی، اور طلبی متردد الذہن کے سامنے رکھی گئی ہوگی، اور اسی طریقے سے جو انکاری ہے وہ ان منکر کے سامنے رکھی گئی ہوگی، ٹھیک ہے۔ جو انکاری اسٹائل کیا گیا ہوگا وہ منکر کے سامنے رکھا گیا ہوگا، تو اس کو آپ اپنے ذہن میں رکھیں گے۔ اس کے بعد انشاء آتا ہے۔ انشاء کی قسمیں آتی ہیں، انشاء کی قسمیں آپ دیکھیں، انشاء کی جو قسمیں آتی ہیں، دو طرح کی انشاء کی قسمیں ہوتی ہیں، آپ اس کو دیکھ لیں۔ ایک انشاء طلبی ہوتا ہے اور ایک انشاء غیر طلبی ہوتا ہے۔ یہاں سے بھی آپ کا کوشچن بنتا ہے۔ انہوں نے فرمایا وانواع الانشاء، پہلے یہاں پر دیکھیں شاید سوال بھی بن چکا ہے۔ انشاء کی دو قسمیں ہیں، انشاء طلبی اور غیر طلبی۔ انشاء طلبی کس کو کہتے ہیں؟ انشاء طلبی کا مطلب یہ ہے کہ جس چیز میں کسی چیز کے ہونے کا ڈیمانڈ کیا جائے کہ کچھ ہونا چاہیے، کچھ ایکشن لیا جانا چاہیے، وہ انشاء طلبی ہے۔ فطلبی، انشاء طلبی وہ ہے ما یستدعی مطلوبا غیر حاصل وقت الطلب، کچھ ایکشن جو لیا نہیں گیا ہے، اس ایکشن کو کرنے کی ڈیمانڈ کی جائے۔ بولو تو میں آپ کو بولنے کی ڈیمانڈ کر رہا ہوں، خاموش مت بولو تو میں مت بولنے کی ڈیمانڈ آپ سے کر رہا ہوں، ہے نا؟ کیا تم ریڈی ہو تو میں آپ سے کچھ مانگ رہا ہوں، آپ جواب دو مجھے، استفہام، کچھ میں سمجھنے کا ڈیمانڈ کر رہا ہوں، مطالبہ کر رہا ہوں، طلب الفہم، فہم طلب کر رہا ہوں، طلب العلم، میں کچھ حاصل کر رہا ہوں آپ سے۔ تو چنانچہ طلبی میں کچھ ایکشن ڈیمانڈ کیا جائے، کچھ ایکشن ڈیمانڈ کیا جائے۔ باقی یہ عبارت بھی آتی ہے، اس عبارت کے حساب سے بھی دیکھنا کہ کیسے عبارت میں تھوڑا بہت فرق ہے۔ ما فطلبی ما یستدعی، جو مطالبہ کرے، مطلوباً کسی مطلوب کا، مطلب کچھ ایکشن لیا جائے جو کہ اس وقت ہوا نہیں ہے۔ وغیر طلبی،
मा ला यस्तदई मतलूबन, जो किसी एक्शन का कोई रिक्वायरमेंट्स का तकाजा ना करे, किसी मतलूब का तकाजा ना करे। तलबी मा यस्तदई, गैर तलबी मा ला यस्तदई। तो इसको भी आपने ज़हन में रखना है। तलबी कौन कौन से होते हैं? अम्र होता है, नहीं होता है, इस्तिफाम होता है, इसकी मिसालें मैंने दी। उसके अलावा तमन्नी होता है और निदा होता है। रजा जो है वो आपका बलागा की बहस में, मानी की बहस में, वो आपका तलबी में नहीं आता है। इसको आपने जहन में याद रखना है। तलबी में कौन आता है? अम्र आता है, नहीं आता, इस्तिफाम आता है, तमन्नी आता है। निदा में तो ऑलरेडी हम पुकारते हैं किसी को। क्या तलब करते हैं आप? क्या तकाजा करते हैं कि सामने वाले सुन, मेरी तरफ मुतवज्जे हो। अटेंशन हम तलब कर रहे होते हैं, अटेंशन तलब कर रहे होते हैं कि मेरी तरफ सुनो। और गैर तलबी क्या है? मा ला यस्तदई मतलूबन, जिसमें किसी चीज की डिमांड ना होती हो। उसके भी कुछ सेगे हैं। ताज्जुब उसमें आता है गैर तलबी में, मदह आता है, जम आता है, कसम आता है, अफाले रजा आते हैं। इसी तरीके से सियागुल उकूद आते हैं। सियागुल उकूद का मतलब क्या होता है? सियागुल उकूद दो तरीके से आपके आते हैं, फेमस मोस्टली निकाह के वक्त आते हैं। कबिल तो मैंने कबूल कर लिया, मैंने कबूल कर लिया। तो कबिल तो उस टाइम पे ना तो कोई खबर है उस तरह का, बल्कि एक अक्द के टाइम पे इस तरह की चीजें आती हैं। आपने अपना माल दिया और अपना उसको पैसे दिए, तो आपने कहा कि मैंने इश्तरई, तो मैंने खरीद लिया, व बेअ तो, और उसने कहा मैंने बेच दिया। तो इस तरह की चीजें सियागुल उकूद में आती हैं। ठीक है, तो इस चीज को आपने ध्यान में रखना है। तलबी की ये अकसाम है, और इसी तरीके से गैर तलबी में ये आते हैं। लेकिन एक चीज ऊपर देखें, छोटी सी दिख रही है आपको, वो अनवाउल इंशाई गैर तलबी। ये जो गैर तलबी है ना, ये मबाहिस इल्म बानी के बहस में नहीं आते हैं। इसलिए हम सिर्फ और सिर्फ तलबी के अनवाए तलबी के का तस्करा करेंगे, क्योंकि गैर तलबी जो हैं वो आपके इसमें नहीं आते हैं। वकार, आप तो नहीं आ रहे थे, कहाँ से आ गए? सर आज हुआ अभी देर में आया हूँ, रास्ते में हूँ। अच्छा ठीक है, तो इस चीज को आपने जहन में रखेंगे। ये जो है बहुत अहम है, ये वाला चैप्टर भी। ये जो सामने दिख रहा है आपको ये पेज, ये भी काफी अहम है सवाल के हिसाब से। इसको भी आपने अपने जहन में रख लेना है। चले, हम इस चीज को नहीं पढ़ेंगे कि कहाँ अम्र है कहाँ नहीं है। उसकी मिसालें भी पढ़ना होती हैं कि अम्र है, ये नहीं है, ये क्या है। जैसे अहिब्ब लिगैरिका मा ला तुहिब्बु मा तुहिब्बु लिनफ्सिका, ये अम्र है। ला ततलुब मिनल जज़ा इल्ला बिक़द्रि मा सनअता, ये नहीं है। अला माली सैफुद्दौलति आतिबन फदाहुल वरा अमज़ा सियूफ मुज़ारिबा, ये क्या है? ये आपका इस्तिफाम है। हस्सान बिन साबित ने फरमाया, हस्सान बिन साबित ने फरमाया, ये याद रखना, या लैत शारी व लैत तैर तुखबिरुनी, इसमें तमन्नी है। क़ाल अबू तीब या मन यइज़्ज़ु अलैना नुफ़ारिक़ुहुम वइज़दादुना कुल्ल शैइन बअदकुम अदमु, तो ये आपका तरज्जी है, रजा है। ये आपका निदा है, या मन यइज़्ज़ु अलैना, ये आपका निदा है। बिनफ्सी तिलकल अर्ज़ मा अतियब अर्रुबा, ये आपका वमा अहसनल मुस्ताफ़ा वल मुतरब्बआ, ये आपका ताज्जुब है। अम्मा बअदु फनिअमल बदीलु मिनज़ ज़ल्लति अल इअ्तिज़ारु, ये आपका मदह और जम है, मदह और जम है। वक़ाल अब्दुल्लाह इब्न ताहिर लअम्रुका, ये कसम है, लअम्रुका बिल अक्ली युक्तसबुल गिना वमा वला बिक्तिसाबिल माल युक्तसबुल अक्लु। वक़ाल ज़ुर्रिम्मा लअल्ल इनहिदार अद-दम युक़िबु राहितन, ये आपका रजा है। और रजा आपका तलबी में आता है या गैर तलबी में? गैर गैर तलबी। हाँ, गैर तलबी। गैर तलबी। गैर तलबी। असा साइलुन ज़ू हाजतिन इन मनअतहु मिनल यौमि सुऊलन अन यकून लहू गदौ, तो ये भी आपका रजा है और गैर तलबी में आता है। रजा है और गैर तलबी में आता है। बाकी सियागुल उकूद मैंने बताया, वो निकाह के टाइम पे कबिल तो कि हाँ मुझे कबूल है ना, मुझे कबूल है, उसमें आता है। और इश्तरैत व बेतों में सियागुल उकूद का इस्तेमाल किया जाता है। फिर उसके बाद इंशा तलबी में, इंशा तलबी के ये पांचों चीजों को पढ़ाएंगे। जैसा कि इन्होंने बात की कि इंशा तलबी की जो अकसाम हैं हम उन पे गुफ्तगू करेंगे, लेकिन इंशा गैर तलबी पे हम गुफ्तगू नहीं करेंगे। यहाँ पर अम्र को देखें, अम्र को इन्होंने पढ़ाने की कोशिश की है। और अम्र के बारे में कहते हैं कि अम्र कहते किसको हैं। आपने तारीफ भी याद करना है, फिर अम्र के मानी वगैरह आते हैं। अम्र कहते हैं तलबुल फ़िअल अला वजहिल इस्तिअला, किसी काम का मुतालबा करना। तलबुल फ़िअल, किसी काम का मुतालबा करना कि आप ऐसा करो। अला वजहिल इस्तिअला, अला वजहिल इस्तिअला का मतलब है कि कोई ऊपर वाला, बड़े रैंक का, ऊंचे ओहदे वाला नीचे वाले को कुछ बोले। इसको आपका असल अम्र का यही माना है। सर आपने दोनों में रजा बताया अभी पहले से, रजाई है ना दोनों में? हम्म
نہیں سر، کیا کیا ہے؟ اس میں تمنی ہے، ندا ہے، طلبی میں غیر، طلبی میں رجا ہے، امر ہے نہیں، استفہام اور تمنی ندا، یہ ہیں طلبی میں۔ یہ لعل اور عسا یہ دونوں، یہ والا یہ لعل اور یہ عسا دونوں طلب، یہ رجا ہے نا دونوں؟ ہم؟ ہاں دونوں رجا ہیں، ٹھیک ہے، دونوں رجا ہیں، لعل و عسا غیرهما من الادوات الرجا، دونوں رجا کے ادوات میں سے ہیں، ٹھیک ہے، دونوں رجا ہیں۔ چلیں کیا مست ہے۔ الامر طلب الفعل علی وجہ الاستعلاء، امر کہتے ہیں کسی کام کو طلب کرنا علی وجہ الاستعلاء، اوپر والا، اوپر رینک والا نیچے والے کو حکم دیا جائے، یہ اصل ہے امر کی۔ میرا دوست مجھے کچھ کہے، مجھ سے چھوٹا کچھ کہے، وہ اصل نہیں ہے امر کی، اس میں نہیں آتا۔ مجھ سے بڑا، میرے ٹیچر، میرے ابو، میرے بڑے بھائی، ٹھیک ہے، بادشاہ، اللہ ہم کو حکم دے، رسول ہم کو حکم دے، تو وہ آپ کا اوپر والا نیچے رینک کو کچھ بولنے، کچھ کرنے کو بولے تو اس کو امر کہا جاتا ہے، اور وجہ استعلاء کا یہ مطلب ہے۔ للامر اربع سیغ، کوشچن، امر کے 4 صیغے آتے ہیں، فعل امر آتا ہے، ایک مضارع آتا ہے، لام امر کے ساتھ ملا ہوا جو مضارع آتا ہے، لیفعل، لیذهب، لیذهب، ہے نا، اور اسی طریقے سے اس میں فعل امر آتا ہے، مصدر بن کے آتا ہے، مصدر بن کے آتا ہے کیونکہ وہ نیابت کر رہا ہوتا ہے فعل امر کی، جو کہ محذوف ہوتا ہے، جو بتاتا ہے کہ آپ کا یہاں پر فعل امر محذوف ہے، ٹھیک ہے، تو مصدر، تو اس طرح سے امر کے 4 صیغے ہیں، اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اسی طریقے سے امر جو ہے اپنے اصلی معنی سے نکل جاتا ہے، اصلی معنی علی وجہ الاستعلاء، اس سے نکل جاتا ہے طلب الفعل علی وجہ الاستعلاء، وجہ استعلاء کے معنی سے نکل جاتا ہے دوسرے معنی کی طرف۔ وہ معنی کون کون سے ہیں وہ بھی آپ نے یاد کرنا ہے۔ ارشاد، دعا، یہ کچھ چیزیں ہیں نا، ان کے نوٹس بھی آپ بنا سکتے ہو، مثالوں کے تو نہیں کہوں گا، لیکن اس طرح کی جو قواعد میں آتی ہیں ان کے نوٹس بھی بنا کے آپ یاد کر سکتے ہو، مطلب یہ کرنا چاہیے تھا اس طرح سے، اس انداز میں۔ جیسے ارشاد ہے آپ کا، اور انہی سے آپ کا ریویژن بھی ہو جائے گا کہ ارشاد میں کون سی مثالیں آتی ہیں، دعا میں کون سی آتی ہیں، التماس میں کون سی آتی ہیں، کچھ ایسا ایک آئیڈیا لگے گا۔ اب دعا، ارشاد کیا ہوتا ہے؟ ارشاد ہوتا ہے کہ آپ کا کوئی رہنمائی کرے، کوئی رہنمائی کرے، علی وجہ الاستعلاء میں ہوتا ہے، لیکن حکم اس طرح سے نہیں ہوتا ہے، گویا کہ ایک نصیحت ٹائپ کی ہوتی ہے، خیر خانہ مشورہ ٹائپ ہوتا ہے، اس کو آپ کا ارشاد بولا جاتا ہے، ٹھیک ہے، مشورہ ہوتا ہے ارشاد میں۔ دعا میں گویا کہ چھوٹا بڑے کو حکم دیتا ہے، چھوٹا بڑے سے کچھ مانگتا ہے، چھوٹا بڑے سے کچھ مانگتا ہے، وہ دعا کہہ سکتے ہو، اور باقی اللہ کے ریلیشن میں اگر بات کرو تو وہ دعا ہوتا ہے، چھوٹا بڑے سے کچھ مانگے تو یہ دعا کے اس میں آتا ہے۔ التماس اپنے جو ہے کسی دو لوگوں سے، آپ نے کیا نا، دو لوگوں سے کچھ بول رہے ہو، التماس کی اکثر مثالیں دو لوگوں کے ساتھ آئیں گی، دو لوگ گرچہ وہ آپ کے برابر ہیں لیکن دو بن کے وہ گویا کہ تھوڑے سے آگے چلے گئے، تو آپ گویا کہ ان سے ریکویسٹ کر رہے ہو، ریکویسٹ کر رہے ہو، اتنے بھی آگے نہیں بڑھ گئے کہ دعا میں اس کو مان لیا جائے، لیکن ہاں تھوڑے سے آپ سے اوپر ہوئے کہ آپ ان سے گویا کہ ریکویسٹ آپ کو کرنا پڑ رہی ہے۔ قفا نبکی من ذکرہ حبیب، کہ تم دونوں بھائی رک جاؤ، کہاں جا رہے ہو؟ والتمنی، اور اسی طریقے سے کبھی تمنا کی جاتی ہے، والتخییر، اختیار دیا جاتا ہے، اسی طریقے سے یہ بھی اختیار مطلب دو چیزوں کے درمیان کہ آپ یہ کر سکتے ہو، یہ بھی کر سکتے ہو، جو آپ کا من کرے۔ تسویہ کا مطلب، تسویہ کا مطلب یہ ہوتا ہے چاہے یہ کرو چاہے یہ کرو، دونوں برابر ہے۔ تخیر میں ہوتا ہے برابر نہیں بولا جاتا، مطلب آپ کی مرضی ہے کہ آپ جو من کرے آپ کر لو، برابر کا نہیں بولا جاتا کہ دونوں برابر ہے۔ تسویہ میں بولا جاتا ہے چاہے یہ کرو چاہے یہ کرو، برابر ہے۔ تعجیز کا مطلب بے بس کرنا ہوتا ہے، جاؤ کر لو، ٹھیک ہے، جاؤ کر لو، تم کر ہی نہیں سکتے، مجھے دکھاؤ ایسا انسان کی جو بخل سے مر گیا ہو یا جو خرچ کرنے سے مر گیا ہو، ارونی رجلن۔ والتحدید، اور اس میں آپ کا دھمکی دی جاتی ہے، والاباحہ، اور اس میں کسی چیز کو جائز قرار دیا جاتا ہے کہ ایسی چیز جائز ہو گئی، مثالوں سے آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں، یہ کافی اہم رہے گا۔ چنانچہ آپ دیکھیں انہوں نے پہلے 4 صیغوں کا تذکرہ کیا گیا اور وہ علی وجہ الاستعلاء ہی ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو رسالہ بھیجا تھا، پیغام بھیجا تھا، وہ مکہ کے گورنر تھے۔ اما بعد فاقم للناس الحج، لوگوں کے لیے حج قائم کرنا، تو گویا کہ علی وجہ الاستعلاء حضرت علی بڑے ہیں، اپنے چھوٹے ابن عباس کو گورنر کو اپنا آرڈر دے رہے ہیں کہ آپ ایسا کرو، وذکرہم بایام اللہ، اور ان کو نصیحت کرنا اللہ کے دنوں سے، تو اس میں فعل امر کا یوز کیا گیا ہے۔
फ़अक़िम फ़ेल अम्र का सीगा है, वज़क्किरुहुम फ़ेल अम्र का सीगा है, वअजलिस फ़ेल अम्र का सीगा है ना। फ़अफ़्तिल मुस्तफ़्ती फ़ेल अम्र का सीगा है, वअल्लिमिल जाहिला वज़ाकिरिल आलिमा। तो यहाँ पर सारे फ़ेल अम्र का एक सीगा जो फ़ेल अम्र है वो है। उसके बाद वलयुफ़ू नुदूरहुम, वो फ़ेल मुज़ारे जो लाम अम्र के साथ आता है वो सीगा यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है। फलयूफू नुदूरहुम, उन्हें चाहिए कि वो अपनी नजरों को पूरा करें। वलियतवफू बिल बैतिल अतीक, और वो पुराने घर का तवाफ करें। बिल बैतिल अतीक, खाने काबा का तवाफ करें। तो यहाँ पर वो फेले मुजारे है जो लाम अम्र के साथ आता है। ठीक है, एक सेगा फेले अम्र, दूसरा वो सेगा वो मुजारे जो अम्र के लाम अम्र के साथ आता है। तीसरा होता है जिसको इसमें फेले अम्र बोला जाता है। अलैकुम अनफुसकुम, तुम अपने लफ्ज को लाजिम पकड़ो। अलैकुम का मतलब लाजिम पकड़ो, अपने आप को देखो। ला यजुर्रुकुम मन ज़ल्ला इज़ा हतदैत, दूसरे लोग क्या कर रहे हैं, वो फेल हो रहे हैं, पास हो रहे हैं, तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा, तुम अपना देखो, अपनी तैयारी पे फोकस करो। अलैकुम अनफुसकुम, है ना। तो अपने आप पर ये क्या है, ये इसमें फ़िअल अम्र है, ये इसमें फ़िअल अम्र है। और चौथा क्या है, जब मज़दर आता है जो बताता है, मज़दर फ़िअल अम्र के माने में आता है और ये बताता है कि यहाँ पर अम्र महजूफ है, वो नहीं जिक्र किया गया है। वबिल वालिदैन एहसाना, और वालिदैन के साथ एहसान करो। तो ये बताता है कि अहसिनु फ़िअल अम्र जो है वो यहाँ पर महजूफ है। तो अम्र के 4 सेगे हैं, इसको आप याद करेंगे। इसी तरह से नहीं के भी 4 सेगे आते हैं, नहीं के भी 4 सेगे आते हैं क्या? बोलें, सानिया, सादिया? सर एक ही आता है शायद। एक ही आता है, ठीक है, लेकिन आप लोग बोल नहीं रहे। काल अबू तीफी मदह सैफुद्दौला, अबू तीब ने सैफुद्दौला की तारीफ में फरमाया, फदा कदा फलयस्र मन तलबल आदिया व मिस्ल सुराका फलयकुन इत्तिलाबु। तो इसी तरह चाहिए, वो इंसान जो दुश्मनों की तलब में है उसे इस तरह चलना चाहिए, और इसी तरह जैसे आपने की है इस तरह की उसकी तलब होना चाहिए। इसमें क्या है, क्या है इसमें? नसीहत कर रहे हैं, वह कि इरशाद। क्या है इसमें? इरशाद है, इरशाद है, गोया कि खैरखाई कर रहे हैं कि इस तरह से लोगों को काम करना चाहिए, इस तरह से तैयारी, इस तरह से लोगों को तैयारी करना चाहिए। गोया कि तो है कि नसीहत कर रहा है, मशवरा दे रहा है कि जो कुछ बड़ा करना चाहता है इस तरह करे। ठीक है, तो ये आपका इरशाद में है, आप लिख सकते हैं अपनी किताब में। किताब, ये वाली किताब सबके पास होना चाहिए तैयारी के टाइम पे। वकाल युखातिबहु अज़िल हसद अल हुस्साद अन्नी बिकब्तिहिम फअंत अल्लज़ी सय्यरतहुम ली हुस्सदा। मुतनब्बी का ये है, सैफुद्दौला से कहते हैं कि ये हसद कर रहे हैं ना सारे मुझसे, इनके हसद को आप ही खत्म करो, आप नहीं तो इनको मुझसे हसद करवाया है। तो गोया कि हुक्म दे रहे हैं छोटे को बड़े को। मुतनब्बी अपने छोटे हैं, बादशाह को हुक्म दे रहे हैं, तो गोया कि ये दुआ बन जाता है। क्या बन जाता है? दुआ बन जाता है। जब बहुत छोटा बहुत बड़े को कुछ बोलता है तो वो दुआ बन जाता है। लेकिन जब अपनी 2 सहेलियों से कोई बात कहती है कि तुम दोनों यहीं रुको, मैं आइसक्रीम लेकर आती हूं, तो फिर वो क्या बन जाता है? करचे वो दोनों उसकी सहेलियां हैं, बराबर की हैं, लेकिन 2 हुई तो थोड़ा सा तो ऊपर तो गई वो, तो इल्तिमास बन जाता है। किफा नबी की मिन जिक्रा हबीबी व मंजिली, रुको, यहीं पर बैठते हैं टेबल पे और यहीं खाते हैं। बिसिक्तिल लवा बैन दुखूल व हौमली, और सारी गॉसिप्स जो है यहीं पर करते हैं। तो ये क्या हुआ? 2 लोगों से मुतालबा किया गया, और ये आपका क्या बन जाता है? इल्तिमास। इन 3 मिसालों में इरशाद, दुआ और इल्तिमास एग्जाम में आता है। वकाल ऐज़न, और कहा इमरुल कैस ने ही, अला अय्युहल लैलु तवीलु अलंजिली बिसुबहिन वमल इस्बाहु मिनका बिअमसिली, ए रात तुम छट जाओ। अरे रात को मैं हुक्म नहीं दे सकता, रात मेरे इशारों से नहीं चलती, कोई है जो इस कायनात को चला रहा है उसके इशारों से चलती। तो ऐसी कुछ भी चीज जो मेरे इशारे पे नहीं चलती, मैं नदी से कहूं रुक जाओ, मैं बारिश से कहूं रुक जाओ, ठीक है, तो जो फिर नेचुरल चीजें हैं उन चीजों से अगर मैं कहूं कि ऐसा कर दो वैसा कर दो, ठीक है, हवा रुक जाओ, हवा तेज हो जाओ, ये सब नहीं कर सकता। वो गोया कि एक तमन्ना होती है, गोया कि वो एक तमन्ना होती है। तो मैं रात को कह रहा हूं कि जल्दी जल्दी छट जाओ, हालांकि मैं नहीं चाहता कि सुबह निकले, रात में ही मजा आ रहा है, एंजॉय कर रहे हैं हम, क्रिसमस की रात है आज, है ना, एंजॉय कर रहे हैं हम। लेकिन तो ये आपका क्या बन जाता है? तमन्नी बन जाता है। वकाल अल बुख्तरी, और बुख्तरी ने फरमाया, फमन शाअ फलयबखल वमन शाअ फलयजुद कफानी नदाकुम अन जमीअल मतालिबी, जो चाहे कंजूसी करे, जो चाहे आपका खर्च करे। इसमें क्या है? तखीर है, मतलब मर्जी है सबकी, जो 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 चाहे वो करे, जो चाहे
وہ کرے. کوئی کنجوسی کرنا چاہتا ہے کنجوسی کرے, اور جو خرچ کرنا چاہتا ہے وہ خرچ کرے. تو اس میں تخیر ہے, اختیار دیا جا رہا ہے, بھائی سب کی اپنی مرضی ہے, جو چاہے کرنا ہے کرو, محنت کرنا ہے کرو, نہیں کرنا ہے تو مت کرو. وقال الطیب, ابو طیب نے پھر فرمایا, عش عزیزن, چاہے عزت کے ساتھ رہو, رسپیکٹ کے ساتھ رہو, او مت وانت کریم, او مت, اور تم مر جاؤ, اور عش عزیزن یا تو عزت کے ساتھ رہو, اور تم مر جاؤ اس حالت میں کہ تم سخی ہو. تو یہاں پر آپ کا کیا ہے, یہ تسویہ ہے, یعنی دونوں ہی حالتوں میں آپ برابر ہو, تسویہ اس میں پایا جاتا ہے. اس کے بعد 11ویں مثال میں, ارونی بخیلا طال عمرا ببخلہ, تم کہہ رہے ہو کہ میں خرچ نہیں کروں گا, اور میں خرچ کروں گا تو میرا نقصان ہو جائے گا, مر جاؤں گا, میں بھوکا مر جاؤں گا. مجھے دکھاؤ ایک کنجوس انسان جو کنجوسی کی وجہ سے بہت لمبا جیا ہو. وہاں تو کریمن ماتا من کثرت البذلی, اور ایک کریم انسان, سخی انسان کو دکھاؤ جس نے بہت خرچ کیا ہو اور وہ مر گیا ہو. تو اس میں آپ کا کیا پایا جاتا ہے, تعجیز. تعجیز پایا جاتا ہے, تعجیز پایا جاتا ہے, بے بس کیا جا رہا ہے. کوئی بخیل نہیں دکھا سکتے جو بخل کی وجہ سے آپ کا بہت جیا ہو, کوئی ہوا ہی نہیں ہے ایسا, یا کوئی سخاوت کی وجہ سے مر گیا ہو, ایسا ہوا ہی نہیں ہے. اس میں بے بس کیا جا رہا ہے, تعجیز اس میں پایا جاتا ہے. وقال غیرہ اذا لم تخش عاقبۃ اللیالی ولم تستحی فاصنع ما تشاء, اور جب تمہیں شرم نہ ہو, ولم تستحی فاصنع ما تشاء, جب تمہیں شرم نہ ہو تو تم جو چاہیں کرو. اس میں کیا ہے, تحدید. تحدید ہے نا, گویا کہ دھمکی دی جا رہی ہے, کرو جو کرنا ہے نا, گویا کہ دھمکی دی جا رہی ہے, تحدید کیا جا رہا ہے, کرو کرو آپ کو جو کرنا ہے. تحدید موسٹلی جو ہے وہ مستقبل کے بارے میں ہوتی ہے, ابھی نہیں میں آئے گا توبیخ, وہ آپ کا ماضی کے بارے میں شاید اس طرح سے ہوتی ہے, میری اس طرح کی انڈرسٹینڈنگ ہے, باقی دیکھیں گے مثالوں کے ذریعہ. فاصنع ما تشاء, کرو جو کرنا ہے, دیکھ لیں گے پھر. اذا لم تستحی ولم تستحی, اذا لم تستحی فاصنع ما تشاء, اگر تمہیں شرم نہیں ہے تو کرو جو کرنا ہے. وقال تعالی کلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر, کھانے پینے کا حکم نہیں دیا جا رہا ہے, بلکہ پہلے ایک ڈاٹ کریٹ ہو گیا تھا کہ کب تک کھانا ہے, کیسے کھانا ہے, چیزیں ہو گئی تھی, سسپینس ہو گیا تھا. ٹھیک ہے, تو جب کسی چیز کو پہلے منع کر دیا گیا ہو, بعد میں جیسے اللہ کے رسول نے فرمایا کنت نہیتکم عن زیارت القبور فزوروها, پہلے میں تمہیں قبروں پہ جانے سے منع کیا کرتا تھا لیکن اب تم جاؤ. تو اللہ کے رسول گویا کہ حکم نہیں دے رہے, بلکہ بتا رہے ہیں کہ پہلے منع تھا, ابھی جا سکتے ہو, اور جانے کا مقصد کوئی مانگنے کے لیے وہاں پر نہیں جانا ہے نا. تو کلو وشربو, تم کھاؤ پیو, یہ اباحت کے لیے آتا ہے. کس کے لیے آتا ہے, اباحت کے لیے آپ کا آتا ہے. اتنی تیز تیز آواز سن کے آپ لوگ بھی پاگل ہو جاتے ہو گے. اب میں خود اس پہ کام کر رہا ہوں بھائی, مجھ سے سلو بولا ہی نہیں جا رہا. لے کدھر ہے, خذ کتاب بقوہ, اس میں کیا ہے جلدی بتائیں گے, بتائیں جلدی سے. ہاں امر ہے, علی وجہ الاستعلاء ہے, اپنے اصلی معنی میں ہے. وقال الرجانی, الرجانی نے فرمایا شاور سوا کا اذا نابت کا نابت یوما وان کنت من اهل المشورات, ارے گرچہ ہوگے تم بہت اسمارٹ, لیکن جب تم پہ پرابلم آ جائے تم بھی مشورہ کرو دوسروں سے, اور یہ سب کے ساتھ ہوتا ہے. ارے ہم ہی سب کو مشورہ دے رہے تھے, آج حالت ایسی آ چکی, ہم رو رہے ہیں سب کے سامنے. تو اس میں کیا ہے, ارشاد. ارشاد ہے. وقال ابو الاتحیہ, ابو الاتحیہ نے فرمایا وخفض جناحك ان منحت امارتا ورغب بنفسك عن رد اللذات, تم اپنے پہلوؤں کو جھکا دو اگر تمہیں امیر بنا دیا جائے. بتائیں, ارشاد. ارشاد ہے. اس میں بھی گویا کہ مطلب کسی بھی طرح کی جنرل, میں ارشاد میں کیا دیکھ پا رہا ہوں, جنرل نصیحت دی جا رہی ہے, مطلب جنرل نصیحت, کوئی اسپیسیفک کمانڈ آپ کو نہیں دی جا رہی, اسپیسیفک آرڈر آپ کو نہیں دیا جا رہا, جنرل بات بتائی جا رہی ہے کہ بھائی امیر بن گئے ہو تو ایسا کرو, کبھی پرابلم میں آ جائے تو لوگوں سے مشورہ کر لینا. تو یہ ارشاد ہوتی ہیں اس طرح کی چیزیں. باقی مثالیں ہیں, 3 مثالیں بھی کافی ہوتی ہیں, جتنا ہم پڑھ لیں. فیا موت زر, اے موت آ جا, آ جائے گی کیا کہنے سے, اور تم موت کو حکم بھی دے سکتے ہو کیا, رات کو حکم بھی دے سکتے ہو کیا, سنے گی کیا وہ تمہاری. تو یہ کیا ہے, تمنی. تمنی ہے. وقال آخر ارینی جوادا مات حزنا لعلنی, مجھے دکھاؤ ایک سخی انسان جو کمزوری سے مر گیا ہو. تعجیز. تعجیز ہے. اسی طرح کا ارینی بخیلا ما, کیسے ہے وہ, طال عمرہ ببخلہ. وقال خالد ابن صفوان ينصح ابنہ, خالد ابن صفوان نے, بیٹا اکیلے میں گناہ مت کرو زیادہ, اکیلے میں زیادہ گناہ مت کرو, یا وہ کام مت کرو جو آپ علانیہ سب کے سامنے نہیں کر سکتے ہو. تو یہ کیا ہے, اس میں ارشاد. ارشاد ہے. گرچہ باپ ہے, چھوٹا ہے, لیکن وہ ہے کہ کامن نصیحت کی جا رہی ہے, کامن نصیحت کی جا رہی ہے کہ بیٹا یہ ایسا کر دو. تو اس کو بھی آپ ارشاد میں یاد کریں گے. وقال بشار ابن برد فعش واحدا اوصل اخاک,
یا تم اکیلے رہو یا اپنے بھائی کے ساتھ رشتہ بنا کے رکھو، رشتہ بنا کے رکھو یا اپنے بھائی کے ساتھ آپ کا اکیلے رہو یا رشتہ بنا کے رکھو، یہ کیا ہے؟ تخیر کیا ہے؟ تخیر تخیر ہے، مطلب آپ اکیلے رہ سکتے ہو، چاہو تو اکیلے رہو اور چاہیں تو آپ اپنے بھائی کے ساتھ رشتہ بنا کے رہو، تو یہ آپ کا تخیر ہے، یہ کیا ہے؟ آپ کا تخیر ہے۔ وقال تعالی قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار، ان سے کہو کرو مزہ، کرو مزہ، تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے، یہ کیا ہے؟ تحدید تحدید ہے۔ اذا لم تستحی فاصنع ما تشاء ولم تستحی فاصنع ما تشاء، تو وہی ہے آپ کا کیا ہے؟ تحدید۔ وقال ابو الطیب یخاطب سیف الدولہ، ابو الطیب نے سیف الدولہ سے فرمایا اخل جودی اخل جود اعط الناس ما انت مالک ولا تعطی الناس ما انا قائل، اے مالک نوازیے ان کو، مالک نوازیے ان کو، یہ کیا ہے؟ دعا دعا ہے، مالک ان کو نوازیے۔ ازل حسد الحساد عنی بکبتہم وانت الذی سیرتہم لی حسدا، یہ بھی دعا ہے، یہ بھی دعا ہے، سیف الدولہ کی دونوں دعا ہیں۔ دعا مطلب بہت چھوٹا بہت بڑے کو حکم دے، وہ دعا کے حکم میں بن جاتا ہے، ہاں لیکن ہم دعا بول رہے ہیں بس الفاظ میں۔ قل اس میں تو وہ دو ہو گئے، پھر کیا کہہ رہے ہیں؟ قل اس میں مطلب دو ایک ہو تو گئے، کل تو امر حقیقی ہے اور تمتعو پھر آ گیا، یہ تحریر ہے نا تمتعو والا۔ ہاں تمتع اصل مراد ہے، قل مراد نہیں ہے۔ قل تو اللہ کے رسول کا وہ اصل معنی میں ہی ہے، اللہ کے رسول کو جو بول رہا ہے وہ اپنے علا وجہ الاستعلاء ہے، اصل جو قل کو یہاں ذکر نہیں کرنا چاہیے تھا لیکن کر سکتے ہیں، تو اصل جو ہے وہ یہاں تمتعو ہے، ٹھیک ہے جی سر۔ جی سر ٹھیک۔ ہاں میں بھی اس ایگزامپل کو نہیں دیتے لیکن معنی سے کافی ریلیٹڈ ہے تو وہ کل کو لانا پڑا ہے وہاں پہ، تو اصل تمتعو ہے، کل نہیں ہے۔ کل تو اپنا حقیقی معنی میں ہے کہ اللہ کے رسول کو حکم دے رہا ہے کہ آپ بولیے، تو والا وجہ الاستعلاء امر کے حقیقی معنی میں ہے۔ وقال قطری بن فجاء یخاطب نفسہ، اور قطری بن فجاء نے اپنے نفس کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا فصبرا فی مجالات صبرا فی مجال الموت صبرا فما نیل الخلود من مستطاع، صبر کیجئے مشکل حالات میں، ہمیش کی آسان نہیں ہے، ہمیش کی پاسبل نہیں ہے، فصبرن تو صبر کیجئے، کیا ہے یہ؟ امر ہاں دعا ہے۔ نہیں امر ہے، ہاں امر لگ رہا ہے زیادہ، اپنے آپ کو ہی مجھے حکم دعا دے رہا، فصبرن کدھر ہے؟ مجھے صبرن، دعا لگ رہا ہاں ہے۔ حقیقی معنی ہے، ٹھیک ہے، المان الحقیقی للامر، خود کو حکم دے رہا ہے، المان الحقیقی للامر یہاں پر ذکر کیا گیا ہے، حقیقی معنی ہے امر کا، ٹھیک ہے چلیں، باقی آپ دیکھ سکتے ہو جتنا چاہیں آپ جا سکتے ہیں اندر۔ پھر اس کے بعد آپ کا نہیں آتا ہے، نہیں کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جیسے امر میں ہوتا ہے کچھ کام کا طلب کرنا، اور نہیں کا ہوتا ہے کسی کام کا سے رکنے کا طلب کرنا کہ آپ ایسا نہ کرو، علی وجہ الاستعلاء، وجہ الاستعلاء چھوٹا اوپر والا چھوٹے والے کو حکم دے، یہ مطلب ہے علی وجہ الاستعلاء کا۔ نہیں کا ایک ہی سیگا ہے اور وہ مضارع ہے جو لا ناہیہ کے ساتھ آتا ہے، کبھی سیگا نہیں اپنے اصل معنی سے نکل کر چلا جاتا ہے دوسرے معانی کی طرف جو احوال سے پتہ چلتے ہیں، جس میں دعا آتا ہے، ارشاد بھی آتا ہے، التماس آتا ہے، تمنی آتا ہے، توبیخ امر میں نہیں تھا، تئیس آتا ہے امر میں نہیں تھا، ٹھیک ہے، تئیس کی جگہ وہاں تئیس جگہ یا کہہ لو یا وہاں تخیر بھی تھا، وہاں کیا تھا؟ تخیر تھا، تحدید وہاں پر امر میں تھا، تحقیر نہیں تھا وہاں پر، تحقیر وہاں پر نہیں تھا۔ تو یہ کچھ چیزیں دیکھ سکتے ہو، یہاں سے سوال بن سکتا ہے کہ دوسرے معنی کہاں کہاں جاتے ہیں، ایسا سوال ابھی تک بنا نہیں ہے لیکن میں اس طرح کی چیزیں آپ کو پریکٹس میں دے رہا ہوں کہ آپ رکھ سکتے ہو کہ نہ ہی کے کون سے ایکسٹرا میننگ ہوتے ہیں اور امر کے کون سے ایکسٹرا میننگ ہوتے ہیں۔ چلیں ہم اس کی مثالیں دیکھ لیتے ہیں۔ قال تعالی فی النہی عن اخذ مال الیتیم، اللہ رب العالمین نے فرمایا ولا تقربوا مال الیتیم الا بالتی ہی احسن، نہیں کا ایک ہی سیگا ہے ولا تقربوا مال الیتیم، اور یتیم کے مال کے قریب بھی مت جاؤ، اللہ تعالیٰ حکم دے رہا ہے اپنے نیچے والوں کو، تو یہ نہیں کا حقیقی معنی ہے ولا یأتل اولو الفضل منکم والسعۃ ان یؤتی اولو القربى، اور تم میں سے کوئی جو فضل والے ہیں وہ قسم نہ اٹھا لیں کی ان یؤتی اولو القربى، اس بات کی قسم نہ اٹھا لیں کہ ہم نہیں دیں گے، دینے سے باز آنے کو قسم اٹھا لیں، وہ رشتہ داروں کو باز آنے کے لیے، تو یہاں بھی ولا یأتلی، وہ ایسا نہ کریں، وہ قسم نہ کھائیں، یہاں پر بھی حکم دیا جا رہا ہے اللہ رب العالمین کی طرف سے ہم چھوٹوں کو، ہم لوگوں کو، تو یہ گویا کہ نہیں علی وجہ الاستعلاء ہے اور نہیں کا حقیقی میننگ ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانۃ من دونکم لا یألونکم خبالا،
खबाला, ए मोमिनो तुम अपने से अलावा, मोमिनों के अलावा से किसी से दोस्ती मत करो, उनसे दोस्ती मत करो, उनको अपना दोस्त मत बनाओ। तो ये भी आपका नहीं के हकीकी मीनिंग में है, ऊपर वाली सारी मिसालें नहीं के हकीकी मीनिंग में है। अब नहीं अपने जो मानी से निकल जाता है उसकी मिसालें, मुस्लिम बिन वलीद ने रशीद के बारे में फरमाया, ला यअदमन का हिमल इस्लाम मिन मलिकिन, इस्लाम की जो पनाहगाह है वो महरूम ना हो जाए एक ऐसे बादशाह से, अकम तकुल्लतहु मिन बअद तावीदी, है ना। तो ला यअदमन का हिमल इस्लाम मिन मलिकिन, इस्लाम की पनाहगाह महरूम ना हो जाए एक ऐसे बादशाह से, जिस पनाह, ठीक है, तो उस ऐसे बादशाह से। ये क्या है? दुआ। ला यअदमन का नहीं है, ये दुआ है, गोया कि दुआ की जा रही है कि अल्लाह ताला ऐसे बादशाह की हिफाजत करे और इस्लाम की पनाहगाह उससे महरूम ना हो जाए। अबू तीब ने सैफुद्दौला के बारे में फरमाया, फला तुबलिगाहु मा अक़ूलु फ़इन्नहु फला तुबलिगाहु, तुम उसको मत पहुंचाना, तुम दोनों उसको मत पहुंचाना, तुम दोनों मत पहुंचाना, मत बताना, तुम दोनों को बात बता रही हूं मैं उसकी, किसी को नहीं बताना। तो ये क्या है? फला तुखबिरा अहदन, तुम किसी को मत बताना, मैं तुम्हें बता रही हूं सिर्फ। तो ये क्या है? इल्तिम इल्तिमास है ना। दो ने, एक सहेली ने अपनी दो सहेलियों के साथ तीसरी सहेली की चुगली की, तो कहा तुम किसी को मत बताना, मैं तुम्हें बता रही हूं सिर्फ। वकाल अबू नवास फी मदह यमीन, और अबू नवास ने यमीन की मदह में फरमाया, या नाकू ला तसअमी औ तबलुगी मलिकन, ए ऊंटनी तुम थको मत, औ तबलुगी मलिकन, यहां तक कि, औ हत्ता के माने में है यहां पर, औ तबलुगी मलिकन, यहां तक कि तुम पहुंच जाओ। ये तबलुगी किस हालत में है, मुझे बता सकते हैं आप? तबलुगी का इराब وهذا في حالة النصب लिमादा الجزاء ला अलजजा, إذن औ तबलुगी महजूफ, हत्ता महजूफ है यहाँ पर। क्या महजूफ होता है वैसे? हत्ता, औ हत्ता के माने में होता है और उसके बाद अन महजूफ होता है शायद, है ना। अन तबलुगी, हत्ता अन तबलुगी, हत्ता अन तबलुगी, इस तरह से कुछ होता है। तो वही टॉपिक है जो मतलब ग्रामर में एक बार देखा था, बस मैं बता रहा हूँ इतना भी बस, कि मंसूब है, अन है, महजूफ है यहाँ पर, और ये हालत नसब में है, तबलुगीना। चले वो छोड़े, हमारा टॉपिक नहीं है। या नाकुला तसअमी, ऐ ऊंटनी तुम थको मत। तो क्या ऊंटनी को हुक्म दे सकता है वो, रात को हुक्म दे सकता है वो? ये क्या है? तमन्नी। तमन्नी है। ये क्या है आपका? तमन्नी है, तमन्नी है। मता तहुत्ती, ठीक है। वकाल अबुल अला ने फरमाया, वला तजलिस इला अहलि दनाया फइन्न खलाइक सुफहाए तुरगी, तुम छोटे लोगों के साथ मत बैठा करो, क्योंकि बेवकूफे के अखलाक जो हैं वो आपको लग जाएंगे। ये क्या है? इरशाद इरशाद है, इरशाद है। अबुल अस्वद अद्वली ने फरमाया, ला तन्हा अन खुलकिन व तातिय मिसलहु आरुन अलैका इदा फअलत अजीमो, तुम ऐसे अखलाक से मत रोको जिससे आप खुद रोकते हो, जिससे आप खुद रोकते हो। आरुन अलैका, आर है आप पर जब तुम ऐसा करो। तो ये क्या है? ये क्या है? तौबीख। हाँ, तौबीख है, ठीक है, ये आपका तौबीख है। तौबीख है कि भाई ऐसा मत करो, तुम आगे से मत करो, कि खुद जिस चीज से रोक रहे हो उसी चीज का, जिस चीज से रुकने का हुक्म दे रहे हो वही खुद करते हो, तो ऐसा मत करना आगे, ये तौबीख है। ला तारिदन लि जाफर मुतशब्बिहन, तुम जाफर की तरह बनने की कोशिश मत करो, तुम उसके लेवल के नहीं हो। ये क्या है? तईस है, मायूस करना है कि तुम उस जैसे नहीं बन सकते, तुम उस जैसे नहीं बन सकते, तुम उस जैसे नहीं बन सकते। ला तमतसिल अमरी, तुम उस इंसान से कहोगे जो आपसे छोटा है, मत मानो मेरी बात, मत मानो मेरी बात। जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया, तमत्तउ, जाओ करो गुस्सा में, या जो शर्म नहीं है तो जाओ, जो करना है तुम्हें करो। यहां ला तमतसिल अमरी, मत मानो मेरी बात, तुम क्यों मानोगे, क्यों तैयारी करोगे, क्यों पीवाई कुछ करोगे, मत पढ़ो। तो ला तमतसिल अमरी, ये क्या है आपका? तहदीद है, तहदीद। तहदीद है। वकाल अबू तीब यहजु काफिरन, अबू तईब ने काफूर की बुराई करते हुए फरमाया, जिसकी मदह भी की है, ला तश्तरिल अब्द इल्ला वल असा माहू इन्नल अबीदा लअनजासुम, तुम इस गुलाम को मत खरीदो इसकी लाठी के साथ, ये गुलाम जो हैं बड़े गंदे होते हैं। यहां पर क्या है? तहकीर है, तहकीर है गुलाम की, गोया की ला तश्तरिल अब्दा, मत करो ये काम,
یہ کام مت کرو. ہوتا ہے نا بہت بار ہم کہتے ہیں ارے تم اس سے بات کرو گے تو گویا کہ سامنے والے کے ہم حقیر دکھا رہے ہوتے ہیں. ارے تم ان سے وہاں رشتہ کرو گے, وہاں رشتہ مت کرو. مطلب بہت ساری چیزیں, بہت ساری اس میں ہم بھی اپنی زبانوں میں یوز کرتے ہیں. تو وہ تحقیر کا مسئلہ ہے, اور یہ تحقیر ہے, یہاں پر آپ اس کو بھی دیکھ سکتے ہو. ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها, کیا ہے؟ حقیقی معنی میں. حقیقی معنی میں ہے. چلیں اس کے بعد لا تحلفن علی صدق ولا کذب فما یفیدک الا المعاصم الحلف. چھوڑتے ہیں اس کو, ٹھیک ہے. نہیں دیکھ ہی لیتے ہیں. لا تحلفن علی صدق ولا کذب فما یفیدک الا المعاصم الحلف. تم زیادہ قسمیں مت کھایا کرو, چاہے سچ ہو جھوٹ ہو, کیونکہ قسمیں کھانے سے نقصان ہی ملے گا, گناہ ہی ملے گا تمہیں قسم کھانے سے. یہ کیا ہے؟ ارشاد. جنرل انسٹرکشن دی جا رہی. قسم نہیں کھایا کرو. کیا کھاتے ہو باتیں باتوں میں, ہر بات میں قسم کھاتے ہو. قال تعالی, اللہ رب العالمین نے فرمایا لا یسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم. تم میں سے کوئی قوم کسی قوم کی مذاق نہ بنائے, ہو سکتا ہے کہ وہ تم سے بہتر ہو, ان سے بہتر ہو. یہ کیا ہے؟ توبیخ. توبیخ ہے نا, یہ آپ کا توبیخ ہے. ویسے مجھے اتنا سمجھ میں نہیں آتا, لیکن توبیخ کے کر کے یاد کر سکتے ہیں جس طرح کی ایکسپلیشن دی ہوئی ہے. توبیخ کے میننگ میں اتنا ذہن میں نہیں جاتا, گھستا نہیں ہے یہ والی مثال, لیکن آپ لکھ کے یاد کر سکتے ہیں. سر نموذج کا تو حل تو کتاب میں لکھا ہوا ہے, تمرینات سے اگر پوچھے تو تب معلوم ہو سمجھ آیا یا نہیں. اچھا نہیں, اصل میں نمازج کا کتاب میں لکھنے کا مسئلہ نہیں ہے. کتاب میں تو بہت کچھ لکھا ہوا ہے, کتاب میں تو امثلہ بھی ہے. ہم تو ریویژن کر رہے ہیں نا, وہ تھوڑی ایک کوشچن پوچھ رہے ہیں. لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم, مسئلہ لکھنے کا تھوڑی ہوتا ہے کہ لکھنے کا ہے. مثال دیکھ کر آپ کو سمجھ میں آیا نہیں آیا, ہے نا, مثال دیکھ کر آپ کو سمجھ میں آیا نہیں آیا, یہ اصل ہے. لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم, اب تم عذر مت پیش کرو جبکہ تم نے اپنے ایمان کے بعد کفر کر لیا ہے. یہ کیا ہے؟ کیا ہے یہ؟ 23. چلو اچھا, یہ اس کو کہہ رہے ہیں, یہ لکھا ہوا ہے. مسئلہ اس لکھنے کا نہیں ہے نا, مسئلہ تو یہ ہے کہ جیسے ایگزامپل آپ کو دیکھ کے سمجھ میں آ جائے, اس کا ترجمہ پڑھ کے آپ کو سمجھ میں آ جائے کہ یہ کیا چیز ہے نا, ترجمہ پڑھ کے آپ کو سمجھ میں آ جائے کہ یہ کیا چیز ہے, وہ اصل ہوتا ہے. باقی یہ یاد کر سکتے ہیں یہاں پہ یہ چیزیں ہیں. للاستفہام ادوات اخرى غیر الحمزہ وحل. من جو ہے تعین العقلاء کے لیے آتا ہے, سوال بن سکتا ہے پورا, یہاں سے بھی سوچتا ہوں میں. ما جو ہے اس سے شرح الاسم, کسی اسم کی شرح کیا ہے, حقیقت المسمى, اسم کی حقیقت کیا ہے. ما مطلب یہ کیا چیز ہے, اس کی ماہیت کو سمجھنا ہے نا. ما جیرف, جیرف کیا ہے تو اس کی حقیقت کو سمجھنا. متا کے ذریعہ زمانے کی تعین کی جاتی ہے, ماضی اور مستقبل دونوں. ایانہ میں زمانے کی تعین کی جاتی ہے صرف مستقبل کی, اور تھوڑے خطرناک جگہوں پہ اس کو استعمال کیا جاتا ہے, قیامت وغیرہ کی چیزوں. کیفا کے ذریعہ حال کی تعین پوچھی جاتی ہے کہ حالت کیسی ہے, وہ ابھی کس حالت میں ہے. اینا, اینا کے ذریعہ مکان کی تعین پوچھی جاتی ہے. انا جو ہے کئی معنی کے لیے آتا ہے, پورا ایک سوال بن سکتا ہے. انا کتنے معنی کے لیے آتا ہے؟ کیفا کے معنی میں آتا ہے, من اینا کے معنی میں آتا ہے کہاں سے آ رہے ہو. انا لک ذالک, کہاں سے آئی ہے. حضرت مریم سے یہی سوال تھا, کچھ اور تھا؟ کیا سوال تھا ان کا؟ وہ بیمانہ متا, اور اسی طریقے سے متا کے معنی میں آتا ہے کم جو ہے اس سے عدد کی تعین کتنے, اور اے جو ہے یطلب بها تعین احد المتشارکین فی امر یعمهما, کسی ایک مشترک چیز میں ان میں سے کون ہے کہ تم کس کے ساتھ رہتے ہو, اس کے یا اس کے. ویسأل بها عن الزمان ویسأل بها, اور اس کے لیے ہر چیز پوچھی جاتی ہے. آپ زمانے کے بارے میں پوچھ سکتے ہو کہ آج جاؤ گے یا کل جاؤ گے, دلی رہتے ہو, اعظم گڑھ رہتے ہو, حال کس حالت میں ہو, ٹھیک ہو برے ہو, طبیعت خراب ہے طبیعت ٹھیک ہے, والعدد 2 ہیں 3 ہیں, عاقل غیر عاقل, کچھ بھی مطلب اس سے پوچھا جا سکتا ہے. جس کی بھی اضافت کرو گے اے کے ذریعہ وہ اس کی تعین, 2 چیزوں کی تعین کے بارے میں پوچھا جا سکتا ہے. هل الدهر الا غمرة وانجلاؤها وشيكا والا زيقة وانفراجها, اس میں کیا ہے؟ استفہام میں میننگ کیا ہے یہاں پر؟ حل الدہر, زمانہ نہیں ہے مگر پریشانی اور پریشانی کا ختم ہو جانا, مطلب پرابلم آنا اور پرابلم کا ختم ہو جانا, یہی لائف ہے.
हल दहरु इल्ला नहीं है, हल जो है नहीं के माने में है, तो ये नफी की मीनिंग में है। किसके माने में है? नफी की मीनिंग में है। नहीं पहुंच पा रहे हैं क्या आप लोग? पहुंच रहे हैं सर। जी जी सर, समझ में आ रहा है। समझ में आ रहा है। चलो इसको देख लेते हैं क्या है, किधर है। कद तखरुजुल अल्फाजुल इस्तिफहाम अन माआनिहा अल-असलिया, इस्तिफहाम के अल्फाज का मतलब होता है कि आप उनका माना पूछ रहे हो, लेकिन ये कभी दूसरे मानी की तरफ चले जाते हैं, जैसे नफी की तरफ चले जाते हैं। आप नफी का माना देते हो, मतलब मा नाफिया का जो माना होता है, जैसे अभी हमने देखा इनकार की माने में चले जाता है कि क्या इनकार करते हैं, इनकार के मीनिंग में। तकरीर किसी चीज को साबित करने के लिए आता है, तौबीख के मीनिंग में भी आता है, किसी चीज को बड़ा बनाने की मीनिंग में भी आता है, हकारत की मीनिंग में भी आता है, इस्तिफ्ता के मीनिंग में भी आता है कि अब कब आएंगे, अब कब तक आएंगे, है ना। तो वो कि अरे बड़ा लेट हो रहा है। वह ताज्जुब, ताज्जुब की मीनिंग में आता है, तस्विया की मीनिंग में आता है, तमन्नी की। तो इसमें जो अमसिला की हैं, अगर इसको ही कर लेंगे तो काफी काम आपका हो जाएगा। अगर अमसिला भी आपने याद कर ली हैं, जो अमसिला में जो एग्जाम्पल दी हैं। तो हलिद दहरु इल्ला गमरतुन वंजिलाउहा, जमाना नहीं है मगर मुसीबत और मुसीबत का खत्म हो जाना। तो ये क्या है? नफी की मीनिंग में है। किसकी मीनिंग में है? नफी की मीनिंग में है। अबू तीब ने मदह में फरमाया अतल तलसिमिल अतल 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 तमिसुल आदाउ बाद अल्लज़ी रात क़याम दलील औ वुदूह बयान, क्या जो दुश्मनों ने जो देखा है उसके बाद भी किसी दलील के कयाम की या किसी बयान की वजाहत का इंतजार कर रहे हैं? और कुछ चाहिए क्या उन्हें? और क्या चाहिए? इतना तो बयान कर दिया, इतना तो दिखा दिया उन्हें, डिबेट तो हो गया, और क्या दलील चाहिए उन्हें? क्या चाह रहे हैं वो? तो यहां पर क्या है? अतल तल, ये क्यों नहीं आ रहा? अतल तमिसुल आदाओ, क्या है ये? बताएं। असल में आप बता भी सकते हो, ये तता तो जो है सिर्फ यहां नहीं, मैं और भी फील कर रहा हूं अपनी जुबान में, उसका क्या रीजन हो सकते हैं मुझे जरूर बताएंगे आप लोग, ठीक है। तो ये क्या है? ये इनकार है। क्या वो तलाश करें, मतलब और क्या चाहिए तुमको, और कौन सी दलील चाहिए उनको? तो इस तरह का ये इनकार यहाँ पर पाया जाता है। क़ाल अल-बुख्तरी, बुख्तरी ने फरमाया अलस्तअम्महुम जूदन व अस्काहुम ऊदन, क्या आप उन लोगों में सबसे ज्यादा नवाजने वाले बादशाह नहीं हो मोदी साहब? क्या आप सबसे ज्यादा ट्रेवल करने वाले प्राइम मिनिस्टर नहीं हो? हाँ हो। क्या है? तकरीर है। क्या आप सबसे ज्यादा पॉपुलर प्राइम मिनिस्टर नहीं हो वर्ल्ड में, प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब? हाँ है। तो ये क्या है? तकरीर है। अलस्तअम्महुम जूदन व अस्काहुम ऊदन व अमजाहुम हुसामन, ठीक है। आप बहुत ज्यादा सखावत करने वाले, बहुत टाइट हो, बहुत सख्त हो, और इसी तरीके से बहुत कवि हो। ये तकरीर के लिए है, ये नफी के लिए है, ये इनकार के लिए, तकरीर के लिए। काल आखर इलामल खुल्फ बैनकुम इलामा, कब तक ऐसे पिछड़ापन रहेगा तुम में अंदर? मुसलमानों, कब तक तुम तालीम हासिल नहीं करोगे? कब तक पिछड़ापन रहेगा? वहां ज़ज्जतुल कुबरा अलामा, और ये रोजाना के रोने कब तक? क्या है इसमें? तौबीख है। قال ابو الطيب في الرثاء، ابو الطيب نے رثا میں کہا من للمحافل والجحافل والشورى فقدت بفقدك نيرا لا يطلع، کون تھا جو محفلوں میں شریک ہوتا تھا؟ کون تھا جو تمام کے تمام اس جگہ، مطلب محفلوں میں، جلسوں میں، ہر جگہ کون شریک ہوتا تھا؟ تو یہ کیا ہے؟ تعظیم کے لیے، مطلب کون ہوتا تھا یہاں پر؟ وہی تو ہے جو آپ چلے گئے ہیں اور اس کو ڈھونڈا جا رہا ہے، جس کو ڈھونڈا جا رہا ہے۔ تو یہ تعظیم کے لیے ہے۔ یہ کس کے لیے ہے؟ تعظیم کے لیے۔ راتوں میں کون چلتا تھا؟ راتوں میں کون جہاد کے لیے نکلتا تھا؟ تو یہ آپ ہی تھے، گویا کہ تعظیم کے لیے یہ کوشچن کیا جا رہا ہے۔ یہ من کوشچن اس کے لیے ہے۔ وَمَنِ اتَّخَذْتَ عَلَى الضُّيُوفِ خَلِيفَةً ذَعَ وَمِثْلُكَ لَا يَكَادُ يُضَيِّعُ وَقَالَ يَهْجُو كَافُورًا، اور کافور کی برائی کرتے ہوئے فرمایا من أَيِّ الطُّرُقِ يَأْتِي مِثْلَكَ الْكَرَمُ أَيْنَ الْمَحَاجِمُ يَا كُفُورُ وَالْجَلَمُ، کہاں سے تمہارے پاس یہ شرافت آئی ہے؟ کہاں سے آئی آپ کے پاس یہ شرافت؟ یہ کیا ہے؟ بتائیں، یہ کیا ہے؟ من ایت الطرق یاتی مثلک الکرم، تمہارے جیسے کے پاس یہ شرافت کیسے آ سکتی ہے؟ یہ کس میننگ میں ہے؟ تحقیر ہے؟ نیچے ہی تو دکھا رہے ہیں یہاں پہ، ہاں نیچے ہی تو دکھا رہے ہیں یہاں پہ، نیچے دکھا رہا ہے، مطلب سب تحقیر ہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو نیچے دکھا رہا ہے نا، نیچے دکھا رہا ہے تحقیر ہے، اس میں کیا ہے؟ تحقیر ہے۔ تو تمہارے پاس شرافت کہاں سے آ سکتی ہے؟ یہ اگر امثال بھی یاد کریں گے تو کافی مطلب انف ہوگا استفہام میں، باقی شاید
मुझे नहीं पता, इससे ज्यादा गहरा गए होंगे, यहाँ से पूछा है क्वेश्चन लाजमी तौर पे। वकाल ऐज़न हत्ता मा नहनु नुसारी नजम फी ज़ुलमी, कब तक हम सितारों के साथ यूं ही तारीकी में चलते रहेंगे, कब तक चलते रहेंगे, मतलब यार काफी डिले हो रहा है। इसमें क्या है, अल इस्तिफ्ता, डिले हो रहा है, ताखीर हो रही है, तो ताखीर के लिए क्वेश्चन पूछा जा रहा है। बार बार पूछते ना कि सर आ गया, कब तक पहुंच जाएंगे, कब तक पहुंच जाएंगे, आ गया हमारा वाला स्टेशन, हमारा वाला जो स्टॉप है आ गया, तो बार बार जो पूछते रहते हैं, मतलब इस्तिफ्ता, काफी टाइम लग रहा है, आपकी गाड़ी तेज चल नहीं रही है, इस्तिफ्ता का है। वकाल ऐज़न वक़त असाबतुल हुम्मा, और कहा जब उसको बुखार हुआ, अबिन्त दहर इंदी कुल्लु बिन्तिन फकैफ वसलती अंति मिन अज़्ज़हामी, तुम यहां तक कैसे पहुंच गई भाई, भीड़ भाड़ से निकल के, ऐ जमाने की बेटी, ऐ बुखार, ऐ मर्ज, तुम यहां तक कैसे पहुंच गई। ये क्या है, ताज्जुब। ताज्जुब है। सवाउन अलैना औ अवअस्ता अम लम तकुम मिनल वाइदीन, हम पर बराबर है तुम नसीहत करो या ना करो, तुम रिवीजन कराओ या ना कराओ, फर्क नहीं पड़ेगा, बराबर है। ये क्या है, तस्वीर। क्या है, तस्वीर। तस्विया है। फहल लना मिन शुफआ फयशफउ लना, है कोई हमारे सिफारशी जो हमारे लिए सिफारिशी करे, हमारे लिए सिफारिश करे। तो ये तमन्नी है, इसको उसमें तमन्नी में पढ़ेंगे कि तमन्नी के लिए कभी कभी हल का लिए आता है, हल के अल्फाज आते हैं, तो ये आपका तमन्नी है इसमें। फहल लना मिन शुफआ फयशफउ लना हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम, क्या मैं तुम्हारी रहनुमाई करूं, ये क्या है, एक ऐसी, क्या मैं तुम्हें मना बता दूं, एक ऐसी चीज जिससे तुम्हारा जरफ आसान हो जाएगा। तो ये क्या है, तशवीक दिलाना, तशवीक। तशवीक दिलाना, तशवीक इला मा अकूल, मैं जो कहने जा रहा हूं उसके लिए तशवीक दिलाना कि सुनो इस चीज के लिए, आप तिजारत के लिए भी कह सकते हो, जो चीज बताने जा रहा हूं उसके लिए भी कह सकते हो। चलें, अगर इतना भी करेंगे तो काफी इनफ होता है ये इस्तिफाम में। फिर उसके बाद तमन्नी है, तमन्नी के बारे में इन्होंने कहा, तमन्नी किसे कहते हैं, तारीफ भी याद करेंगे। तलब अम्रिन महबूबिन ला युरजा हुसूलुहु इम्मा लिकौनिही, तमन्नी कहते हैं कोई ऐसे अम्र को तलब करना जो आपको पसंद है, लेकिन उसके होने की उम्मीद, इम्कानात कम है, या तो नामुमकिन है, या जो है कौन ही मुमकिनन, मुमकिन तो है लेकिन मतमुअन फी नैलिही, मतलब अब उसमें चाहत नहीं रही है अब कि वापस आए वो चीज। ठीक है, तो इस तरह से मतलब एक मुस्तहील कह लो, नामुमकिन या ना हासिल होने वाली चीज को ही हासिल करने के बारे में तमन्नी होता है। वह लफ्जुल मौदू लितमन्नी, और तमन्नी के लिए जो लफ्ज बना है असल, वो लेता है। वो कौन सा है, लेता है। वक़द युतमन्ना, और कभी कभी तमन्नी के लिए दूसरे अल्फाज भी आते हैं, कौन सा, हल आता है, लो आता है, लअल्ला आता है। हल का तो अभी हमने देखा, हल मिन शुफ़आ फयशफ़उ लना लिगर्ज़िन बलागिय्यिन, तो गोया कि असल तमन्नी के लिए लेता, और ये भी आते हैं, ये भी एक क्वेश्चन यहाँ पर बन सकता है कि तमन्नी और किस किस के लिए आता है, किस किस से आ जाता है, हल आ जाता है तमन्नी के लिए, लो आ जाता है। और एक होता है तरज्जी, तरज्जी का मतलब होता है ऐसी चीज को तलब करने की ख्वाहिश करना जिसका हासिल होना मुमकिन हो। और तरज्जी को दो अल्फाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है, दो अल्फाज से बयान किया जाता है, लअल्ला और असा। लैता तमन्नी के लिए, लअल्ला और असा जो है किसके लिए, तरज्जी के लिए। इन्होंने कहा कभी कभी लैता को भी तरज्जी के लिए इस्तेमाल कर लिया जाता है, कभी कभी लैता को भी तरज्जी के लिए इस्तेमाल कर लिया जाता है। जो अमसिला है इतनी ही याद करेंगे तमन्नी में तब भी काफी होगा। मिसाल के तौर पे फलैतल लैल फीह कान शहरन, काश की रात उसमें लंबी हो जाती। मैं अपने दोस्त के साथ जब बातें कर रहा था, हम मोटरसाइकिल लेके निकल जाते थे, तो काश की रात लंबी होती और दिन ना होता, क्योंकि दिन में, चलो जो भी, वलैतल लैल फीह कान शहरन, तो लैता ये तमन्नी की मीनिंग में है और तमन्नी के लिए लैता हुआ। ये कैसे पता चलता है, माने से पता चलता है कि यहां पर तमन्नी है, तरज्जी है, क्योंकि रात जो है वो दिन महीना कभी नहीं बन सकती, मुस्तहील है। फहल लना मिन शुफा फयशफउ लना, उनके सिफारिशी नहीं आ सकते। आगे क्या दिया है कि तमन्नी की मीनिंग में हल आया है, तमन्नी की मीनिंग में लो आया है, और तमन्नी की मीनिंग में लअल्ला आया है, तमन्नी की मीनिंग में लअल्ला आया है। चुनांचे आप देखें, फहल लना मिन शुफआ फयशफउ लना, तो हमारे कोई सिफारशी हैं जो हमारी सिफारशी करें, क्या सिफारशी आ सकते हैं, क्या कोई बाबा बचाने आएंगे, बोले, नहीं। नहीं पहुंच सकते वो, है ना, वो नहीं पहुंच सकते, तो इसलिए तमन्नी है। तो उस तमन्नी के लिए फहल का यूज किया गया, हल का यूज किया गया।
वल्लशबाब हमीदतन अय्यामुहु, वो जवानी जिसमें हम इंजॉय किया करते थे, है ना, बैचलर के वो 4 साल 3 साल दोस्तों के साथ रहा करते थे, वो चले गए। लौकान ज़ालिका युश्तरा औ यरजिउ, काश कि उनको खरीद लिया जाए, दोबारा से वापस आ जाएं या लौट आएं। तो ये मुमकिन है? नहीं। तो ये तमन्नी, लौ के जरिए तमन्नी को बयान किया जा रहा है। असिर बल कता हल मन युईरु जनाहु, ऐ कता परिंदों की जमात, तुम में से कोई मुझे अपने पर देगा। लअल्ली इला मन कद हवैतु अतीरो, तो जिससे मैं मोहब्बत करता हूं मैं उड़ के चला जाऊं, मैं उड़ के चला जाऊं। तो पॉसिबल है ये उड़ना उसके लिए? नो। नहीं। तो तमन्नी को एक तो असल लेता आता है, फिर हल के जरिए बयान किया जा रहा, लौ के जरिए बयान किया जा रहा, लाली के जरिए बयान किया जा रहा है। फिर फरमाया वकाल ताला या लैत लना मिथल मा ऊतिया कारून, काश कि मुझे कारून के बराबर, मुझे शायद कि मुझे कारून के बराबर दे दिया जाता। तो कारून के बराबर मिलना मुश्किल है नामुमकिन? मुमकिन है नामुमकिन है? बताएं, कारून के बराबर मिलना मुमकिन है नामुमकिन है? बोले। मुमकिन है। मुमकिन है। तो लेता यहां पर जो है वो तमन्नी की मीनिंग में नहीं है, वो तरज्जी की मीनिंग में है, क्योंकि लेता उस चीज को हासिल करने के लिए यहां पर बयान किया जा रहा है जिसका होना, जिसका मिलना, मालदार होना मुमकिन है ना, मुमकिन है। लोग बन भी रहे हैं आज के टाइम पे। चले, बाकी उसके बाद यहां पर आपका निदा है। निदा में कोई डीप क्वेश्चन तो नहीं हुआ है, लेकिन देखें क्या लिखा हुआ है। अन्निदा तलबुल इक़बाली बिहर्फिन नाइबिन मनाबा अदउ, निदा कहते हैं किसी की अटेंशन तलब करना, तवज्जो को तलब करना, एक ऐसे हर्फ के जरिया जो कायम मकाम होता है अदउ के। और अदवात निदा क्या है, ये एक सवाल है, याद करना है इसको। कौन कौन से होते हैं? हमजा, ए, या, आ, आए, अया, हया, वाव। ठीक है। तो इस तरह से कुछ बोला जाता है, कभी बोलते हैं ओए सफेद कपड़ा, तो इस तरह से कभी कुछ कोई बोलता है, कभी कुछ बोलता है ना, अलग अलग तरीके यूज होते हैं। तो हमजा, अब यहां पर ये भी चीज है, ये पूरा एक सवाल बन सकता है। ये पूरी मतलब होती है बहुत सारी चीजें, अगर स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन बनाने शुरू हो जाए तो बहुत कुछ बन सकता है। हमजा और ए जो है वो निदाए करीब के लिए आता है, ये आपने याद करना है। और उसके अलावा जितना भी है हमजा और ए और हमजा जो है, ए और हमजा शुरुआती दो, ये आपके करीब के लिए आते हैं, मतलब कोई करीब होगा तो उसके लिए, और इसके अलावा सारे हैं वो बईद के लिए आते हैं। लेकिन कभी कभी इसका उल्टा हो जाता है। उल्टा कैसे होता है? जहन में हाजिर होने की वजह से, वक़द यंज़िलुल बईद मंज़िलतल क़रीब, कभी जो दूर इंसान होता है हम उसे करीब समझ लेते हैं, मेरे दिल के बड़े करीब है, मेरे जहन में ही दिन रात रहता है ना, सोती हूं तब भी JRF ही दिमाग में चल रहा है, तो JRF को मैंने पुकार दिया हमजा और ए के जरिया, तो उसको पुकार दिया जाता है हमजा और ए के जरिया, ये बताने के लिए भाई दिन रात दिमाग में चल रहा है। इशारतन इला कुर्बिही मिनल क़ल्बि व हुज़ूरिही फ़िद्दानी, ये हमेशा दिमाग में चल रहा है, मेरे दिमाग में इतना हाजिर है कि मैं उसको करीब ही समझती हूँ। वक़द युनज़्ज़लुल क़रीब मंज़िलतल बईद, और कभी अपने पराये बन जाते हैं कि वो इतना, कभी करीब को दूर के मर्तबे में उतार दिया जाता है, चुनांचे हमजा के अलावा में इस्तेमाल किया जाता है। इशारतन इला उलूव्व मर्तबतिही, ये इशारा करते हुए कि भाई साहब बहुत बड़े मकाम मर्तबे वाला है, और इन्हितात मंजिलतिही, या उसका मर्तबा बहुत बईद है, बहुत छोटा है, कैसे उसको, या हमारे जहन में ही नहीं आता है। इस तरह की कई चीजें हैं। युखरजुन निदाउ अन मानाहुल असली इला मानिन उखरा, कभी कभी निदा जो है अपने असली माने से दूसरे मानी की तरफ चला जाता है, जिसको अहवाल से समझा जा सकता है, जैसे जज्र में चला जाता है, तहस्सुर में, इगरा में। ये इबारत भी आपने याद रखना है, ये भी स्टेटमेंट में बन सकती है, या ये भी आपका क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है, शायद इसकी मिसालें नीचे हैं, कहां पर है इसकी मिसालें? चुनांचे आप देखें यहां पर, वक़द तखरुजु अल्फाजुन निदाई अन मानाहल असली, कभी निदा अपने असली माने से दूसरे माने में चला जाता है, जैसे अज़्ज़ज्र या क़ल्ब वैहक मा समेत लिनासिहिन लम्मर तमैत वला तक़ैत मलामा, ऐ कल दिल रहम फरमा, क्यों तुम किसी की नहीं सुनते हो, किसी नसे नासे की नहीं सुनते हो। तो ये डांट रहा है अपने दिल को, ये जज्र की मिसाल है, जब निदा जो है जज्र के उसमें डांटने में चली गई। अब तहस्सुर, अफसोस करना या तकलीफ करना, अया कब्र मान का कई फवारई तजूदहू, ऐ मान की कब्र कैसे तुमने उसकी सखावत को दफना दिया।
تو یہ افسوس کیا جا رہا ہے، ایا قبر مان، قبر کو پکارا جا رہا ہے، اسے بلایا نہیں جا رہا، بلکہ افسوس کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ تم نے کیسے اس کی قبر کو، اس کی سخاوت کو دفنا دیا۔ کبھی کبھی ابھارنے کے لیے آتا ہے، جیسے جس پر ظلم کیا جا رہا ہے آپ اس سے کہو گے اے مظلوم تکلم، یا مظلوم تکلم، اے مظلوم بولو، تم بولو، ابھارا جا رہا ہے، ابھارا جا رہا ہے۔ تو یا جو ہے سامنے بیٹھا ہے وہ اسے آپ توجہ نہیں دلانا چاہ رہے ہو، بلکہ دوسرے معنی میں۔ تو یہ جو دوسرے معنی آتے ہیں زجر کا، تحسر توجہ کا، اور اسی طریقے سے اغراء کا، اس کو بھی آپ اپنے ذہن میں رکھ سکتے ہو۔ باقی یہاں سے ندا کے لیے آتا ہے، ندا کے اس طرح سے کوشچن آئے ہیں، امالک رقی، اے میری، ابو طیب نے اپنے والی کو لکھا، وہ فی الاعتقال، جبکہ وہ قید میں تھا، اے امالک رقی ومن شأنہ ہبات اللجین وعتق العید، اے میری گردن کے، اے میری آزادی، میری غلامی کے مالک۔ تو یہ آپ کا ندا ہے، امالکا رقی، امالکا رقی۔ اسی طریقے سے فرمایا قال ابو نواس یا ربی ان عظمت ذنوبی کثرتا فلقد علمت بان عفوک اعظم۔ تو یہ بھی آپ کا ندا ہے، اور یہاں پر یا کس کے لیے آتا ہے، قریب کے لیے یا بعید کے لیے؟ بولیں، بعید کی بعید کے لیے آتا ہے۔ تو یہاں پر گویا کہ مثال شاید ایسی ہیں کہ الٹا دیا ہے، سارا کا سارا ایسا ہے کہ الٹا دیا ہوا ہے۔ یہ مالک جو ہے وہ دور ہے کیونکہ وہ جیل میں ہے، لیکن قریب کا استعمال کیا ہے، حمزہ قریب کے لیے آتا ہے۔ کیوں استعمال کیا ہے؟ کیونکہ ذہن میں مثال کے طور پہ موجود ہے، بہت زیادہ ذہن میں چل رہا ہے، یا مقام و مرتبے کے حساب سے، یا جو بھی ہے، یا ذہن میں چل رہا ہے میرے بہت زیادہ، ٹھیک ہے، ذہن کے حساب سے میرے قریب ہے۔ اور اللہ رب العالمین کو، اللہ رب العالمین ہمارے قریب ہے، اللہ رب العالمین ہمارے قریب ہے، لیکن اس کو بعید کے لیے یوز کیا گیا، یا کے ذریعہ پکارا جا رہا ہے۔ کیوں پکارا جا رہا ہے؟ کیونکہ اللہ کا مقام و مرتبہ بہت بلند ہے، مقام و مرتبہ بہت بلند ہے، اس لیے اللہ قریب ہے، لیکن بعید کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، بعید کے لیے منادا والا لفظ استعمال کیا گیا ہے۔ وقال فرزدق یفتخر بآبائه ويهجو جریرا، اور فرزدق نے اپنے آبا کا فخر کرتے ہوئے اور جریر کی ہجو کرتے ہوئے کہتا اولئک آبائی فجئنی بمثلہم، وہ میرے باپ دادا ہیں، تم ان کے جیسا لے کے آؤ۔ اذا جمعتنا اے جریر المجامع، اے جریر، جریر سامنے ہی تھا گویا کی، جریر گویا کی سامنے ہی ہے، قریب ہی ہے، لیکن اس کے لیے یا کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ کیوں استعمال کیا جا رہا ہے؟ حقارت کے لیے۔ کس کے لیے؟ حقارت کے لیے۔ کس کے لیے؟ حقارت کے لیے۔ ایا جامع الدنیا لغیر بلاغت، اے دنیا کو جمع کرنے والے، لمن تجمع الدنیا وانت تموت، تم کس کے لیے دنیا کو استعمال کر رہے ہو، جمع کر رہے ہو، حالانکہ تم مر جاؤ گے۔ تو یہاں پر جمع، دنیا کو جمع کرنے والا گویا کہ میرے سامنے ہے، جس کو میں بولنا چاہ رہا ہوں، میں بھی نصیحت کر رہا ہوں کسی کو، لیکن یہاں پر آیا بعید کا یوز کیا ہے۔ کیوں بعید کا یوز کیا ہے؟ کیونکہ وہ انسان دنیا میں غافل ہو کے اتنا دور چلا گیا ہے کہ وہ خود سے بھی غافل ہو گیا اور ہم سے بہت دور چلا گیا ہے۔ تو اس طرح کے کچھ میننگ آتی ہیں، اور یہ ساری کی ساری مثالیں مطلب اپوزٹ کی ہیں، کہیں پہ صحیح استعمال نہیں ہوا ہے، قریب کا قریب میں ہو، بعید کا بعید میں ہو۔ چلیں اتنا کافی ہے اس کے لیے، اور باقی یہ ہم نے ایکسٹرا معنی دیکھے، وہ بھی آپ نے دیکھ لینا ہے، اس کو بھی اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ کچھ لکھ رہے ہیں ماما؟ پھر اس کے بعد آپ کا یہاں پر قصر آ جاتا ہے۔ قصر، قصر کسے بولتے ہیں؟ قصر کا مطلب ہوتا ہے تخصیص امر بآخر بطریق مخصوص۔ قصر کہتے ہیں کسی چیز کو خاص کرنا، کسی چیز کو خاص کرنا۔ اور قصر کے کتنے طریقے ہیں؟ 4، یہ بھی آپ نے یاد کرنا ہے۔ نفی کرنا اور بعد میں استثناء کرنا ہوتا ہے کہ کوئی نہیں گیا مگر یہی، تو اس طرح سے آپ حصر کرتے ہو کہ کوئی نہیں آیا مگر میرا دوست، مجھے کسی نے کال نہیں کی مگر صرف مہندر سنگھ دھونی نے میرے غلط ٹائم میں، وراٹ کوہلی نے بولا، تو گویا کہ حصر کیا جاتا ہے کہ صرف ایس نے کیا، صرف اس نے کیا۔ تو ایک نفی اور استثناء کا طریقہ ہوتا ہے، طریقے بھی یاد کریں گے آپ، اس کی مثالیں آئیں گی۔ ایک انما کا طریقہ ہوتا ہے، اور وَيَكُونُ الْمَقْصُورُ عَلَيْهِ مُؤَخَّرًا وُجُوبًا، اور انما میں جب بولا جاتا ہے تو مقصور علیہ مطلب حصر کون سا ہوتا ہے؟ جو بعد میں آتا ہے، جو بعد میں آتا ہے اس کو حصر بولا جاتا ہے۔ اس کی مثالیں ہم دیکھیں گے۔ العطف، اور کبھی کبھی عطف کے ذریعہ ہوتا ہے، عطف جیسے لا کے ذریعہ، بل کے ذریعہ، لاکن کے ذریعہ۔ فَإِنْ كَانَ الْعَطْفُ بِلَا كَانَ الْمَقْصُورُ عَلَيْهِ مُقَابِلًا لِمَا بَعْدَهَا۔ تو یہ حصر مطلب کس چیز کو حصر کیا گیا ہے، وہ آپ معنی سے سمجھ سکتے ہو، اس کو یاد کرنے کی ضرورت ایسا نہیں ہے، حالانکہ وہ پوچھا جا سکتا ہے۔ ابھی دیکھیں گے ہم۔ تقدیم ما حقہ التاخیر، حصر کبھی کبھی کیسے کیا جاتا ہے کہ جس چیز کو
جس چیز کو آپ کا بعد میں آنا چاہیے تھا آپ اس کو پہلے لے آؤ. جیسے ہم کہیں اللہ تعالیٰ ہم نعبدو کا، ہم تمہاری عبادت کرتے ہیں، ہم آپ کی عبادت کرتے ہیں، ہم تیری عبادت کرتے ہیں، لیکن آپ کا کو جو کا کی ضمیر ہے منسوب کی آپ اس کو پہلے لے آتے ہو، تو آپ کہتے ہو ایاک نعبدو، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. تو یہ جو قصر کے طریقے ہیں، حصر کے طریقے ہیں، خاص کرنے کے طریقے ہیں. قصر کہتے بھی کس کو؟ تعریف یاد کرنا ہے. قصر کے 4 طریقے، النفی والاستثناء، انما کے ذریعہ، عطف کے ذریعہ، اور اسی طریقے سے تقدیم و تاخیر کے ذریعہ. یہ آپ دیکھیں. اور ہر قصر کے دو طرف ہوتے ہیں، ایک مقصور ہوتا ہے اور ایک مقصور علیہ ہوتا ہے. ایک مقصور ہوتا ہے اور ایک مقصور علیہ ہوتا ہے. ينقسم القصر باعتبار طرفيه قسمين. ہم نا چلیں. ينقسم القصر باعتبار طرفيه قسمين، اور قصر کی 2 قسمیں ہو جاتی ہیں. ایک ہوتا ہے قصر و صفت علی موصوف، صفت کو قصر کرنا موصوف پر، اور کبھی قصر و موصوف علی صفت. اس طرح کی مثال ہو جاتی ہے، ابھی ہم دیکھیں گے. چلیں ایگزامپل دیکھتے ہیں. لا یفوز الا المجد، کامیاب نہیں ہوتی ہے مگر کون؟ لا یفوز الا المجد، کامیاب نہیں ہوتا ہے مگر محنت کرنے والا. تو کامیاب نہیں ہوتا ہے، نفی بولا گیا، اور بعد میں آپ کا الا آیا، استثناء آیا. صرف محنت کرنے والا ہی کامیاب ہوتا ہے. تو یہ قصر ہے نفی اور استثناء کے ذریعہ، نفی اور استثناء کے ذریعہ. اس میں مجھے بتائیں مقصور علیہ کون ہے اور مقصور کون ہے؟ بتائیں. تو مقصور وہ ہوتا ہے جس کو خاص کیا جا رہا ہے، جس کو قصر کیا جا رہا ہے، اور مقصور علیہ جس پر کیا جا رہا ہے. تو اس میں خاص کس کو کیا جا رہا ہے؟ مقصور کس کو کیا جا رہا ہے؟ بتائیں. خاص کیا جا رہا ہے مجد کو. بول کیوں نہیں رہے آپ لوگ؟ خاص کیا جا رہا ہے مجد کو. کس کو کیا جا رہا ہے؟ مجد کو. اور کس پر؟ لا یفوزو پر. لا یفوزو پر. تو مجدو آپ کا مقصور مطلب جس کو خاص کیا جا رہا ہے. مقصور مطلب جس کو خاص کیا جا رہا ہے، مخصوص. اور مقصور علیہ جس پر خاص کیا جا رہا ہے. کامیاب نہیں ہوتا ہے مگر محنت کرنے والا. تو محنت کرنے والا اس کو قصر کیا جا رہا ہے. قصر مطلب مقصور کیا جا رہا ہے، مقصور مطلب اسی کو خاص کیا جا رہا ہے. صرف محنت کرنے والا خاص طور پر کامیاب ہوتا ہے. تو یہ مقصور ہے، اور مقصور علیہ لا یفوزو. اگلی مثال، انما الحیات تعب. انما الحیات تعب، زندگی تو بس تھکاوٹ ہے. زندگی تو بس تھکاوٹ ہے. انہوں نے یہاں پر کیا فرمایا انما کے بارے میں کہ مقصور وَيَكُونُ الْمَقْصُورُ عَلَيْهِ مُؤَخَّرًا وُجُوبًا. مقصور علیہ یہاں پر آپ کا بعد والا ہوتا ہے. مقصور علیہ یہاں پر آپ کا بعد والا ہوتا ہے. مطلب کس پر مقصور کیا جاتا ہے؟ کس پر مقصور کیا جاتا ہے؟ خاص جس پر کیا جا رہا ہے. جیسے انما الحیات تعب، حیات زندگی جو ہے زندگی تو بس تھکاوٹ ہے. یہ مقصور علیہ کا میں نے الٹا کیا ہے کیا ابھی؟ ہاں بتائیں گے؟ جی سر. الٹا کیا ہے. جی. لیکن مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا، مطلب ترجمے کے حساب سے مقصور اور مقصور علیہ کیسے؟ کوئی بتائے گا؟ ایک بار کوئی بولے. تو پھر ایسی کیوں خاموشی چھائے ہوئی ہے؟ یہ تو مت کیا کرو نا. یہ الارض متحرکۃ لا ثابتۃ، یہ انما الحیات تعب. بولیے. مقصور علیہ پہ بات کرنا ہے بس. انما الحیات تعب میں ہم، تو جو تعب ہے یہ مقصور علیہ ہے. ٹھیک ہے. زندگی نام مر مر کر جینے کا، ہم، تو یہ زندگی کو تعب پر لگا دیا ہے، مقصور کر دیا گیا ہے. زندگی ہے تو مصیبتیں آئیں گی، تھکاوٹ آئے گی.
اور الارض متحرکۃ لا ثابتۃ، اس میں جو متحرکہ ہے یہ المقصور علیہ ہے. جب بھی لا سے ہوتا ہے تو لا سے پہلا والا جو کلمہ ہوتا ہے وہ مقصور علیہ ہوتا ہے. تو الارض متحرکۃ یہی اصل جملہ ہے. لا ثابتۃ کہہ کر کے جو متحرکہ ہے اس میں اور زور دیا گیا. نہیں مطلب جیسے ہم جس چیز کو خاص کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، جیسے یہاں پر خاص کیا گیا، ٹھیک ہے، اپنے عربی زبان میں اردو زبان میں خاص کس کو کیا گیا، وہ وہاں سے وہ ہو گیا تھا کہ مثال طور پہ جس کو خاص کیا جا رہا ہے، جو ہماری زبان میں جو مخصوص ہے. تخصیص تو بولا نا، کسی چیز کو تخصیص کرنا، کسی چیز پہ تخصیص پر. تو خاص مخصوص کرنا اور قصر کرنا ایک نہیں ہے. کیا چیز؟ خاص کرنا اور قصر کرنا ہاں ایک ہاں. نہیں ہے. قصر کرنا مطلب بالکل ڈیپینڈنٹ ہے اس پہ. تو محصور الگ ہے، مخصوص الگ ہے، اور مقصور الگ ہے. پھر اس کا یہاں پہ ترجمہ، قصر یہ تو قصر کی تو وہی تعریف ہی کر رہے ہیں وہ. یہ تخصیص امر بآخر بطریق مخصوص ہے، یہ کیا ہے؟ بے طریقی مخصوص میں بہت کچھ چھپا ہوا ہے. طریق مخصوص تو یہ ہے نا، یہ طرق القصر مشہورہ اربعہ، یہ سب. چلو جو بھی ہے ڈیٹیل ہو سکتی ہے، بس وہاں پہ ابھی جو میں کر رہا تھا الٹا کر رہا تھا. تو مخصوص میں کس کو بول رہا تھا؟ مخصوص کس کو بول رہا تھا میں؟ مقصور. مقصور، ٹھیک ہے، اور مقصور علیہ، ٹھیک ہے. یہ جو مقصور علیہ ہے نا وہ مخصوص ہے، میں گویا کہ الٹا کر رہا تھا، ٹھیک ہے. جو مقصور علیہ جس کو بولا ہے مطلب جس پر قصر کیا گیا ہے، جس پر قصر کیا گیا مطلب جس کو خاص کیا گیا ہے، ایسے مان لو، ٹھیک ہے. مقصور علیہ گویا کی. اب انہوں نے انما میں فرمایا کہ انما میں جو بعد والا ہوتا ہے وہ مقصور علیہ ہوتا ہے، جس پر قصر کیا گیا ہے. انما میں گویا کہ ایک کہہ سکتے ہو کہ لفظی ترجمے کی طرف جا رہا کہ مقصور علیہ کی میننگ میں اس طرح سے نہیں ہے کہ جس پر خاص کیا گیا، جس پر مقصور کیا گیا. تو مقصور علیہ کا مطلب جس کو خاص کیا گیا. مقصور علیہ کا مطلب جس کو خاص کیا گیا. مثال کے طور پہ انما الحیات تعب، زندگی تو صرف تھکن ہے. تو جو صرف آیا مقصور علیہ یعنی اس پر قصر کیا گیا کہ صرف اسی پہ رہیں گے، ادھر قصرن، صرف اس کو مانو، صرف اس کو مانو. زندگی کا دار و مدار تھکاوٹ پر ہے، ایسا ہے. ہاں زندگی کا دار و مدار تھکاوٹ پر ہے، کہنا یہی مقصد ہے. نہیں وہ زندگی نہیں ہے تو تھکاوٹ آئے گی ہی آئے گی. اتنا وہ کچھ نہیں ہے. بس میرا مقصور علیہ الٹا ہو گیا تھا بس، ٹھیک ہے. اتنا وہ کوئی ڈیپ یا ہوگی، چلو میں کہہ رہا ہوں اگر آپ نے کوئی زیادہ ڈیٹیل میں چیزیں پڑھی ہیں اس ٹاپک پہ، لیکن وہ میرا مقصور علیہ ہی الٹا ہو گیا تھا بس، ٹھیک ہے، وہ بھی لفظی میننگ کے حساب سے. تو مقصور علیہ کا مطلب ہے مخصوص. مقصور علیہ وہی ہے جس کو مخصوص کیا جا رہا ہے. مقصور علیہ وہی ہے جس کو مخصوص کیا جا رہا ہے. مثال کے طور پہ انما الحیات تعب، جیسے ایک مثال ابھی آئے گی، دونوں انہوں نے دیے الٹا سیدھا کر کے بھی دیے اسی چیز کو کہ زندگی صرف تھکاوٹ ہے. ہوتا نا یار، زندگی تو صرف تھکاوٹ ہے، یعنی زندگی جو پریشانی میں ہو، متشائم ہو، جو ارے زندگی تو بس پریشانی ہے اور کچھ نہیں ہے، یہاں پہ کوئی مزہ تھوڑی ہے. تو جو مخصوص جس کو کیا جا رہا ہے، انما میں بتایا کہ مخصوص آپ کا بعد والا مخصوص ہوتا ہے. انما میں بعد والا مخصوص ہوتا ہے. مثال کے طور پہ ایک مثال اس کو آپ سمجھو، حالانکہ یہ حقیقی ہے. انما الرازق اللہ، انما الرازق اللہ، یہاں پر مقصور علیہ یا مقصور کون ہے آپ مجھے بتائیں؟ مقصور علیہ یا مخصوص اس عبارت میں کون ہے؟ اللہ. اللہ ہے. اس کا میننگ کیا ہے؟ اس کا میننگ کیا ہے؟ دیکھیں فرق کیا پڑے گا. اگر مقصور علیہ یا مخصوص جو ہے، مقصور علیہ وہ اللہ ہے، اس کا ترجمہ کیا ہے کہ رازق صرف اور صرف اللہ ہے. مطلب رازق صرف اللہ ہے، یہ قصر کا مطلب ہے، یہ خاص کا مطلب ہے. اگر ہم مانا یہ جو انہوں نے ایک قاعدہ بتایا کہ مقصور علیہ یا مخصوص بعد والا ہوگا، اگر ہم مخصوص رازق کو مان لیں مثال کے طور پہ، اگر وہ قاعدہ نہ دیں ہمیں، تو مطلب اللہ صرف رازق ہی ہے. مطلب اس کو مقصور کر دیں اگر ہم، یا اس کو مخصوص کر دیں کہ اللہ صرف رازق ہے، یہ معنی غلط ہوگا. تو اس طریقے سے انما کا جاننا
बाकी वो जो मुझसे गलती हुई थी वो थोड़ा सा मकसूर अलैह मकसूर की उसमें हुई थी लफ्जी हिसाब से। ठीक है, तो यहां पर इन्नमा राजिक अल्लाह, तो राजिक जो है वो आपका सिर्फ अल्लाह ही है, राजिक जो है आपका सिर्फ अल्लाह ही है, मतलब उसको मखसूस किया गया है। बाकी उसके बाद देखें, अल अर्दु मुतहर्रिकतुन ला साबिततुन, जमीन जो है मुतहर्रिक है साबित नहीं, जमीन जो है मुतहर्रिक है साबित नहीं। तो यहां पर क्या किस चीज को साबित किया जा रहा है यहां पर अर्ज के लिए, तहर्रुक को, तो ये मखसूस है, गोया कि साबित को खत्म किया जा रहा है। साबित का आपके जहन में आ सकता है कि मिसाल के तौर पे अगर जुमला बोला गया अल अर्ज़ु मुतहर्रिकतुन, जमीन मुतहर्रिक है, आपके सामने बोला गया तो आपको लग सकता है मुतहर्रिक है मतलब साबित भी होगी, मतलब चांस होता है पूरा का पूरा, लेकिन बाद में कह दिया साबित नहीं है, तो इसको खत्म कर दिया गया, इसको खत्म कर दिया गया इस चांस को, और तहर्रुक को खास कर दिया गया जमीन के लिए, मुतहर्रिक होने को खास कर दिया गया जमीन के लिए। तो यहां पर मकसूर अलैह कौन है, बोले, मुतहर्रिकतुन मकसूर अलैह है, मकसूर अलैह का मतलब मखसूस है, मुतहर्रिकतुन मखसूस है, मकसूर अलैह है। मल अर्ज़ु साबिततुन बल मुतहर्रिकतुन, जमीन साबित नहीं है बल्कि मुतहर्रिक है। तो ओवरऑल जुमले में क्या साबित किया गया जमीन के लिए, तहर्रुक होने को। तो ला में पहले वाला मकसूर अलैह होता है और बल में बाद वाला मकसूर अलैह होता है, और लाकिन में भी बाद वाला मकसूर अलैह होता है। तो यहां से आपको गोया कि ओवरऑल तो वो तर्जुमे समझ में आना होता है, लेकिन ये आप भी कर सकते हैं कि ला में पहले वाला मकसूर अलैह होता है, मखसूस होता है, बल में बाद वाला मकसूर अलैह होता है, मखसूस होता है, लाकिन में बाद वाला मखसूस अलैह होता है। मिसाल के तौर पे मल अर्ज़ु साबिततुन, मल अर्ज़ु साबिततुन, जमीन साबित नहीं है, साबित नहीं है बल्कि क्या है, लेकिन क्या है, मुतहर्रिक है। तो इस चीज को साबित किया गया, ये मकसूर अलैह है। ठीक है, ये मकसूर अलैह है। अलर रिजालिल आमिलीन नुस्नी, हम सिर्फ मेहनती लोगों की तारीफ करते हैं, हम सिर्फ मेहनती लोगों की तारीफ करते हैं। तो यहां पर क्या हुआ, नुस्नी अलर रिजालिल आमिलीना, हम काम करने वालों की तारीफ करते हैं। तो यहां पर हो सकता है दूसरों की भी तारीफ करते होंगे, ऐसा क्या है, काम करने वालों की करते हैं, दूसरों की। तो उन्होंने कहा, आगे कर दिया इसको, अलर रिजालिल आमिलीन नुस्नी, हम तो सिर्फ मेहनती लोगों की ही, काम करने वाले लोगों की ही तारीफ करते हैं। तो यहां जो बाद में आना चाहिए था उसको तकदीम पहले लाकर उस पर कसर किया गया है, उसको मखसूस किया गया है, मकसूर अलैह है ये अलर रिजालिल आमिलीना। ठीक है, जैसे इसी तरीके से इय्याका नअबुदु में, इय्याका नअबुदु में ये आपका इय्याका मकसूर अलैह है, ये आपका मखसूस है, ये आपका मखसूस है। फिर उसके बाद तक़सीमुल क़स्र इला हक़ीक़ी व इज़ाफ़ीन का मतलब क्या है, हकीकी और इजाफी का मतलब क्या है। जैसे मिसाल के तौर पे यहाँ एक चीज लिखी हुई है, ला यरवी मिस्रा मिनल अनहार इल्लन नील, दरियाओं में मिस्र को सिर्फ दरियाए नील ही सैराब करती है। तो ये हकीकी है, कुछ और करती नहीं है मिस्र को सैराब, यही पूरे मिस्र को या मिस्र के कुछ हिस्से को हकीकी मानों में दरियाए नील ही सैराब करती है। तो ये हकीकत है, कोई दूसरा है ही नहीं। इजाफी का मतलब होता है कि आपने ऐसे ही बोल दिया कि ला जवादा इल्ला अलीयुन, ला जवादा सखी इंसान नहीं है सिर्फ अली, तो ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ अली है। तो ये आपका इजाफी होती है, ये इजाफी होती है, लेकिन ये वाली हकीकी होती है। इन्नमर राज़िक अल्लाह, राज़िक तो सिर्फ अल्लाह ही है। हाँ, ये हकीकत है, हकीकत मतलब रियलिटी में, हकीकत में वो दूसरी चीज होती ही ना हो। ठीक है, तो ये आपका हकीकी होती है। और इन्नमा हसनु शुजाउन, हसन तो सिर्फ बहादुर ही है, इसका तर्जुमा क्या होगा, इन्नमा हसनु शुजाउन, बताएंगे मुझे, इन्नमा हसनुन शुजाउन क्या है ये, हसन बहादुर ही है। हाँ, हसन बहादुर ही है, क्योंकि इन्नमा का हमें बता दिया जो मकसूर अलैह जो मखसूस है वो बाद वाला होता है, वो बाद वाला मकसूर अलैह होता है। अगर ये ना बताते तो हम इस तर्जुमे में चले जाते कि हसन ही बहादुर है, लेकिन ये मीनिंग नहीं है उसकी। इन्नमा में बाद वाला मकसूर अलैह होता है, मकसूर अलैह मतलब जिसको खास किया जाता है, जिसको कसर अलैह होता है, जिस पर मकसूर अलैह होता है। हसन बहादुर ही है, कुछ और मतलब उसमें सिफात नहीं, इस तरह की बात बोली जा रही है। होता है ना, हम दूसरों की नफरत में कहते आ रहे हैं उससे क्या आता है, उसे तो बस खूबसूरत ही है, बस और क्या आता है उसे, इसलिए लोग भाव देते हैं उसे, वरना पढ़ने में तेज थोड़ी है वो।
जैसे यहाँ पर इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, ये यहाँ पर हस्र जो कसर है हकीकी है या इजाफी है? बताएं। अल्लाह से सिर्फ उलमा ही डरते हैं। इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, इन्नमा यख्शल्लाह, इन्नमा पे जो बाद वाला है वहां पर आपने कसर करना है, बाद वाला उलमा है, ठीक है। तो कसर कहाँ हुआ ये तो हमें पता चल गया, लेकिन ये कसर जो है हकीकी है या इजाफी है, ये बताइए। कुरान की आयतें हैं इसलिए काफी लाइकली है कि एग्जाम में आ जाए, इसलिए बात करिए इस पे। हकीकी है या इजाफी? हकीकी इजाफी है, ठीक ही है सर। हकीकी है, हकीकी है। उलमा, कोई बगैर उलमा का मतलब उलमा नहीं है। उलमा का मतलब है कोई अल्लाह को जान के ही तो डर सकता है, बगैर जाने कैसे डरेगा कोई, ठीक है। तो उलमा का मतलब जो हमारी टर्मिनोलॉजी है उलमा वाली वो नहीं, समझ रहे उलमा हैं के आप? माने साइंसदान के भी होते हैं। किसके? साइंसदान के भी होते हैं ना। हाँ, तो हकीकी है मतलब उलमा के मैं बता रहा हूँ जिस मीनिंग में, वरना उलमा को तो फिर तो कहेंगे हकीकी नहीं है, क्योंकि बहुत सारे सब कुछ चल रहा है उलमा का। वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल, मोहम्मद नहीं है मगर एक रसूल। तो ये पहले ये बताओ ये कसर कहां पर हुआ है, इसमें तखसीस कहां पर है, मोहम्मद पर या रसूल पर? मकसूर अलैह कौन है इन दोनों में? हम्म? सर रसूल है, ठीक है, रसूल है, रिसालत को रसूल मकसूद है, किया रसूल गया। है। मोहम्मद नहीं है मगर एक रसूल, ठीक है। मोहम्मद नहीं है मगर एक रसूल, इल्ला के बाद तो वो बाद वाला ही होता है, मोहम्मद सिर्फ एक रसूल है। मतलब बहुत सारी नफी की जा रही कि आप पता नहीं उन्हें क्या समझ रहे हो। तो ये कसर जो है हकीकी है या इजाफी? इजाफी है, इजाफी है, क्योंकि वो तो एक कॉन्टेक्स्ट में बोला जा रहा है कि मोहम्मद सिर्फ एक रसूल है, मोहम्मद सिर्फ एक रसूल है। अरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत कुछ है उसके अलावा भी, है ना। वो अल्लाह के बंदे भी हैं, वो आपके मतलब बहुत कुछ। लेकिन यहाँ पर एक कंटेक्स्ट में इस तरह का हस्र यूज किया गया, जो कसर जो है, हस्र जो है वो आपका इजाफी है। क्या है? इजाफी है। तो ये दो मिसालें चूंकि कुरान की आयतें हैं, आपको अच्छे से पता होना चाहिए, काफी लाइकली हो जाता है कि इस तरह की चीजें एग्जाम में आ जाए। कुछ कर रहे हो मामा आप? फ़इन्नमा अलैकल बलाग व अलैनल हिसाब, फ़इन्नमा अलैकल बलाग, ये कसर हकीकी है या इजाफी है? यहाँ पर आप पर सिर्फ पहुंचाना ही है, बताएं। आप पर सिर्फ पहुंचाना ही है। इजाफी होगा। इजाफी होगा क्योंकि और दूसरा कुछ भी है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, यहाँ पर क्या है? ये तो हकीकी है। हकीकी सर है। कसर हकीकी है, गैर मुस्लिम के लिए इजाफी हो सकता है। गैर गैर मुस्लिम के लिए नहीं है, वो पढ़ेगा नहीं, मतलब उस तरह से नहीं। हकीकी मानों में इबादत तो अल्लाह की करना चाहिए ना। चलें, फिर उसके बाद ये मवाज़े फसल वगैरह आती हैं। मवाज़े फसल आप इसको देखें, ये फसल आया वसल आया भी, बल्कि दोनों ये है, बहुत मवाज़े फसल और मवाज़े फसल दोनों। बहुत अहम तो फरमा टॉपिक है रहे हैं सर, तो काफी जी, आज के लिए काफी, ये बहुत अहम भी है, तो इसको पढ़ेंगे थोड़ा सा दिल लगाकर। ये अहम है। बहुत अहम है, इसी को तो बलागत कहते हैं। अब ये आता नहीं है पर इतना ज्यादा। हाँ वही तो, नहीं इसलिए अहम आते नहीं हैं। है। अहम का मतलब वो नहीं अरे आता नहीं तो उतना ये ज्यादा। तो आसान चीज है। अभी भी शायद क्वेश्चन में भी आया भी नहीं होगा ये, लेकिन इसको समझाने में बड़ा मूड लगता है। सर जाहिद ने बलागत की तारीफ में सिर्फ वस्ल और फस्ल कहा है। अच्छा, ये वसल और फसल दर हकीकत ऐसा लगता है ना हो का हिस्सा है, ऐसा लगता ही नहीं है बलागत। मतलब पूरी बलागत ही नौ का हिस्सा है इस तरह से।
ये बलागा बड़ा टाइम लेती है, लेकिन बैच में भी इतना टाइम ले लिया, यहाँ पे भी अपनी जितना सोचा था उससे ज्यादा टाइम ले रही है ये। तो यहाँ पर आप हम इसको भी देख सकते हैं थोड़ा, मुसावात वगैरह क्या होती है। यहाँ से भी कभी कोई क्वेश्चन आ जाता है, जो मिसालें हैं। मुसावात, मुसावात का मतलब क्या होता है? ये कुछ तीन चीजें हैं, इजाज, इतनाब और मुसावात। मुसावात किसे बोलते हैं कि आपने जितने अल्फाज बोले हैं उतनी बात बोली जाए, और इजाज होता है कि आप कम अल्फाज के अंदर ज्यादा बात को रख दें, ज्यादा मानी को रख दें, और इतनाब होता है कि आप ज्यादा अल्फाज का इस्तेमाल कर लें, लेकिन वो ज्यादा अल्फाज अक्सर क्या होता है, किसी माने की वजह से आते हैं, किसी अगराज की वजह से आते हैं, किसी सबब से आते हैं। चुनांचे आप यहाँ पर देखें, अलमुसावात, ये तारीफें भी आती हैं, आपने देखा होगा। अलमुसावात अन तकून अलमानी बिक़द्रिल अल्फाज, मुसावात ये होता है कि मानी अल्फाज के बराबर हों, वल अल्फाज, और अल्फाज जो है मानी के बराबर हों, वला यजीदु बादुहा अला बाज़, मतलब बराबर, जितने मानी उतने अल्फाज। ठीक है। तो अलिजाज आप देखें, इजा, तो मुसावात की मिसालें हम पीछे देखें। वमा तुक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम मिन खैरिन तजिदूहु इंदल्लाह, ये मिसालें आप जहन में रख सकते हो कि जो कुछ भी तुम अल्लाह के लिए पेश करते हो उसको आगे पेश करते हो, जो भी भलाई उसको अल्लाह के यहाँ पर पाओगे। मुसावात की मिसालें हैं, वला यहीकुल मक्रु सय्यु इल्ला बिअहलिही फ़इन्नका कल्लैलि लज़ी हुवा मुद्रिकी व इन खिल्तु अन्नल मुंताया अनका वासिउ। नाबिगा ज़ुबियानी का, इसको भी जहन में रखना है आपने, बाकी तरफा का तो आ ही चुका है। सतुब्दी लकल अय्यामु मा कुन्ता जाहिला व यातीका बिल अखबारि मन लम तुज़व्विदी। तो ये कुछ मिसालें हैं जो आप जहन में रख सकते हो कि ये मुसावात की मिसालें हैं। यहाँ पर जितने अल्फाज हैं उतनी ही बात कही गई है, और जितनी बात कहना थी उतने ही अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं, ना तो कम अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं और ना ही ज्यादा अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं। जबकि इजाज का मतलब होता है कि आप, अलिजाज जमुल मानी अल मुतकासिरा, आप बहुत ज्यादा मानी को कम अल्फाज में बयान करना चाहें और बिल्कुल वजाहत के साथ, कोई गुमूज नहीं होता है। उसकी दो किस्में हैं, इजाज व कसरिन है कि आप कुछ इबारतें काट देते हो या छोटी इबारतें यूज करते हो। इजाज कसर का मतलब होता है कि छोटी इबारतों का यूज करना, कोई हस्फ नहीं होता है वहां पर, छोटी इबारतें आप यूज करते हो जिस इबारत के अंदर बहुत कुछ आता है। इजाज व हस्फिन का मतलब होता है कि आप कलिमा हस्फ कर देते हो, जुमला हस्फ कर देते हो, या बहुत कुछ हस्फ कर देते हो, जो मतलब ऐसा करीना होता है जो बताता है कि यहां पर कुछ महजूफ है, जो बताता है कि यहां पर कुछ महजूफ है। तो इजाज व कसर में कुछ हस्फ नहीं होता है, बल्कि इस तरह की बात कही जाती है जो बहुत सारे मानी पर मुश्तमिल होती है। और इजाज हस्फ में जो है कुछ कलिमा जुमला वगैरह हस्फ किया जाता है। आप उसकी मिसालें यहाँ पर इजाज की मिसालें देखें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया अला लहुल खल्क़ु वल अम्र, सुनो उसके लिए पैदा करना है और उसके लिए हुक्म है। तो छोटी सी बात कही गई कि अल्लाह का हुक्म है, और अल्लाह का हुक्म है, बहुत सारी चीजें हैं, अल्लाह का हर तरह का हुक्म है इसमें शामिल है। तो अम्र जो है गरचे वो छोटी सी चीज है, लेकिन उसमें बहुत सारे मानी पिन्हा है, बहुत सारे मानी पिन्हा है। तो ये आपका इजाज है और इजाज़े कसर है, इजाज है और इजाज़े कसर है। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अज़्ज़ईफ़ु अमीरुर रक्बी, कमजोर इंसान जो है वो काफिले का अमीर होता है। तो रक्ब का मतलब जहां पर भी बहुत सारे लोग इकट्ठा हों, बहुत सारे मतलब जितने भी अलग अलग मतलब जमीयतें होती हैं या आपका ग्रुप होते हैं, हर तरह के ग्रुप पे शामिल है ये रक्ब, हर तरह के उस पर शामिल है। 2 लोगों की जमात, 5 लोगों की जमात, पूरा कंट्री आप कह लो कि उस कंट्री का अमीर। तो इस तरह से रक्ब जो है काफी ज्यादा मीनिंग पे आता है। तो यहां पर भी आपका इजाज़े कसर है, यहां पर भी आपका इजाज़े कसर है। उसके बाद एक आराबी से कहा गया यसूक़ु मालन कसीरन, जिसके पास बहुत ज्यादा माल था, लिमन हाज़ल माल, ये माल किसका है? फ़क़ाला, तो कहा लिल्लाहि फ़ी यदी, ये अल्लाह का है, मेरे हाथ में है। तो यहां पर आपका बताएं इजाज़े कौन सा है? ये इजाज़, हाँ, इजाज़े कसर है, ये आपका इजाज़े कसर है। ये नहीं कहा कि अच्छा मैंने कमाया, क्या मतलब लिल्लाहि फी यदी, कि मैंने कमाया और बहुत सारा और अल्लाह ताला ने मुझे दिया है और मैं कमा रहा हूं, अल्लाह ताला मुझे दे रहा है। लेकिन उसने छोटे से अल्फाज में कह दिया कि लिल्लाहि फी यदी, ये अल्लाह का है लेकिन मेरे हाथ में है, इजाज़े कसर।
यानी छोटी सी बात में बहुत ज्यादा मानी पिन्हा है। फिर उसके बाद आगे की मिसालें शायद इजाज हस्फ की हैं तीनों मिसालें। वजा रब्बुका वल मलको, और तुम्हारा रब आया और फरिश्ते आए सफ़न सफ़ा। तो क्या रब आएगा? नहीं, रब नहीं आएगा, बल्कि वजा अमरो रब्बिका। तो जो इजाज हस्फ होता है वहां से किसी लफ्ज को, किसी जुमले को, किसी कलमे को हस्फ कर दिया जाता है, इसलिए वो इजाज होता है। फ्रांचे यहाँ पर अम्र को हस्फ कर दिया गया, असल में है वजा अम्र रब्बिका, और आपके रब का हुक्म आएगा। वल मलकु सफ़न सफ़ा, और बादशाह आएंगे, वो फरिश्ते आएंगे आपका सफ दर सफ। तो ये आपका इजाज़े हस्फ है। वक़ाल तआला, इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया क़ाफ वल क़ुरआनिल मजीद बल अजिबू अन जाअहुम मुनज़िरुम मिनहुम। तो क़ाफ वल क़ुरआनिल मजीद, यहां पर क्या पोशीदा है? कसम है कुरान मजीद की, क्या पोशीदा है यहां पर? कसम के बाद वो लाम आते हैं ना, लाम ताकि हाँ, जवाब कसम काफ वल कुरान मजीद लतुबअसुन्ना, क्या आता है? लतुबअसुन्ना, कुरान मजीद की कसम, लतुबअसुन्ना, तुम्हें जरूर ब जरूर उठाया जाएगा, लतुबअसुन्ना, तुम्हें जरूर ब जरूर उठाया जाएगा। तो ये असल था, बल अजीबू, लतुबअसुन्ना, तुम्हें जरूर ब जरूर उठाया जाएगा, बल अजीबू, बल्कि तो उन्हें तो अजीब लगता है कि उनके पास डराने वाला आया। तो यहाँ पर लतुबअसुन्ना जवाब कसम नहीं मौजूद है, लतुबअसुन्ना वो महजूफ है, तो ये आपका इजाज़े हस्फ है। फिर उसके बाद यहाँ पर फसक़ालहुम सुम्मा तवल्ला इला ज़िल्ली फ़क़ाल रब्बि इन्नी लिमा अंज़लत इलय्या मिन खैरिन फ़क़ीर फ़जाअतहु इहदाहुमा तमशी अला इस्तिहयाइन क़ालत इन्न अबी यदऊका। कुछ कह रहे हैं आयशा? तो यहाँ पर जो मूसा अलैहिस्सलाम का जो शुएब अलैहिस्सलाम की दो बेटियों के साथ बड़ा किस्सा है ना, उसमें हस्फ किए गए हैं, जुमले हस्फ किए गए हैं। मिसाल के तौर पे मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको पानी भर के दिया और अपने साए में चले गए, फ़क़ाल, और दुआ मांगी कि अल्लाह ताला मुझे जरूरत है, मैं भी उनको ठीक है मैं नहीं कहूंगा नबी है। फ़जाअतहु इहदाहुमा तमशी अला इस्तिहयाइन, फ़जाअतहु इहदाहुमा तमशी अला इस्तिहयाइन, यहाँ पर सब छोड़ दिया, पूरा किस्सा पानी भर के गई और छोड़ दिया कि वो अपने अब्बू के पास गई, अपने अब्बू को बताया कि ऐसा ऐसा इंसान हमारे साथ कर रहा था, बल्कि डायरेक्ट बोल दिया अल्लाह ताला ने फ़जाअतहु इहदाहुमा। तो यहाँ पर जो पूरी स्टोरी है वो गायब कर दी गई, क्योंकि करीना बता देता है कि भाई कुछ हस्फ है यहाँ पर, और करीने से वो माना पता चल जाता है। तो फिर उसके बाद उनमें से एक शर्माती हुई आती है और कहती है कि अब्बू आपको बुला रहे हैं, आपने हमारे लिए जो काम किया है उसका बदला देंगे। क्या कह रहे हो आयशा? ठीक है, तो इस तरह से ये आपका इजाज हो जाता है। ये क्या इजाज कसर है। तो ये मिसालें अला लहुल खल्क वल अम्र इजाज कसर है, अज़्ज़ईफ़ व अमीरुर रक्ब इजाज कसर है, लिल्लाहि फी यदी इजाज कसर है, वजा व रब्बुका जा रब्बुका यानी अम्र रब्बिका इजाज हस्फ है, काफ वल कुरानिल मजीद लतुबअसुन्ना यानी इजाज हस्फ है। इसी तरीके से यहाँ पर आपका फजाअतहु ये आपका यहाँ पर बहुत कुछ महजूफ है। ठीक है, पूरी कहानी हस्फ कर दी गई है, पूरा एक जुमला या दो जुमले, तो ये सारा आपका इजाज हस्फ हो जाता है। उलाइका लहुमुल अम्न, ये इजाज हस्फ है या कसर है? मेरी भी आवाज बैठी है असल में, बोले ये क्या है? उलाइका लहुमुल अम्न इजाज हस्फ है या इजाज कसर है? इजाज कसर है ना, इजाज कसर है। अम्न का मतलब उनके लिए अम्न है, जैसे अस्सलाम वालेकुम हम कहते हैं ना, अस्सलाम वालेकुम, सलाम में बहुत कुछ है, बहुत कुछ है उस सलाम में, तो ऐसे ही अम्न में उनके लिए अम्न है, चैन है, सुकून है, सब कुछ, हर तरह का सुकून है, पैसे का सुकून है उनको, हर तरह की घबराहट से सुकून है ना, भूख से सुकून है उनको, आपका आतंकवाद से, टेररिज्म से सुकून है, हर तरह का सुकून है। तो अम्न गोया कि छोटा सा एक लफ्ज है और उसमें बहुत कुछ शामिल है, तो इजाज कसर है। तल्लाहि तफ्तऊ तस्कुरु यूसुफा, ये क्या है? ये क्या है? तल्लाई तफ्तऊ तस्कुरु यूसुफा, इजाजे हस्फ है यहाँ पर। तो यहाँ पर तल्लाई असल में है तल्लाई ला तफ्तऊ, क्योंकि फतिया जो है मा फतिया ला तफ्तऊ, ला महजूफ कर दिया गया है। तल्लाई ला तफ्तऊ तस्कुरु यूसुफ, अल्लाह की कसम तुम लगातार यूसुफ का जिक्र कर रहे हो। तो यहाँ पर ला हस्फ कर दिया गया है, ला हस्फ कर दिया गया है, तो यहाँ पर इजाजे हस्फ है। अखरज मिन्हा माआहा व मरआहा,
अखरज मिन्हा माअहा व मरआहा, अल्लाह ताला ने जमीन से निकाला उसका पानी और उसकी चरहगाह। ये बताएं क्या है? ये आपका इजाज कस्र है, क्योंकि अल्लाह ताला ने जमीन से बहुत कुछ निकाला, जमीन से बहुत कुछ निकाला। जैसे आप देखें इसकी एक्सप्लेनेशन क्या दी हुई है, इजाज़े कस्र है फ़क़द दल्लल्लाहु सुब्हानहु व तआला बिकलिमतैन अला जमी मा अखरजहु मिन, यानी दो जुमले बोलकर, पानी और चरागाह से बोलकर अल्लाह ताला ने जमीन से जो कुछ भी निकाला उसका तज़किरा यहाँ पर कर दिया गया है। ठीक है, फ़अम्मल लज़ीना स्वद्दत वुजूहुहुम अकफ़रतुम बअद ईमानिकुम, तो जिन लोगों के चेहरे स्याह हो गए उनसे कहा गया, क़ील लहुम, इस तरह का ही कुछ है ना, क़ील लहुम फ़युक़ालु लहुम, तो उनसे कहा जाएगा। तो यहाँ पर फ़युक़ालु लहुम महजूफ है, जवाब शर्त गोया कि फ़अम्मल लज़ीना स्वद्दत वुजूहुहुम फ़युक़ालु लहुम, गोया कि उनसे कहा जाएगा। ये आपका इजाज़े हस्फ है। वलौ अन्न क़ुरआनन सुय्यरत बिहिल जिबालु औ क़ुत्तिअत बिहिल अर्दु औ कुल्लिमा बिहिल मौता बल लिल्लाहिल अम्रु जमीआ, तो कुल्लिमा बिहिल मौता यहाँ पर कुछ महजूफ है, इजाज़े हस्फ है। ये क्या कहा जाएगा? पांचवा, फिल आयत इजाज़ हस्बिन भी जवाबे लौ, इस तक़दीरुल कलाम लकाना हादल कुरआन, है ना, वलौ अन्न कुरआनन सुय्यरत बिहिल जिबालु औ क़ुत्तिअत बिहिल अर्दु औ कुल्लिमा बिहिल मौता लकाना, ठीक है, लकाना हुवल कुरआन। तो ये जवाबे लौ का जवाब महजूफ है, यहाँ पर लौ के जवाब को महजूफ कर दिया गया है, बल्कि अल्लाह ताला ने डायरेक्टली दूसरी बात शुरू कर दी है, तो इसमें इजाज़े हस्फ है। तो माने के हिसाब से चीजें की माना क्या हुआ है और क्या महजूफ है, और याद करने से चीजें जहन में रहती हैं। अतज़ ज़मान व बनूहु फी शबीबतिही फसर्रहुम व अतैनाहु अलल हरिमी, जमाने के बेटे जमाने के पास उसके बुढ़ापे में आए तो उन्होंने खुश किया, और हम जो है हम उसके पास बुढ़ापे में आए हैं। छठा, इसमें भी आपका इजाज़ो हस्फ है पूरा जुमला, व अतैनाहु अलल हरमी फसाअना, व अतैनाहु अलल हरमी फसाअना, फसाअना तो बाद में फसाअना, यानी उसके जमाने के लोग बुढ़ापे में आए, बल्कि उसकी जवानी में आए। जो पहले आ गए बिरयानी लेने उनको बिरयानी मिल गई, लेकिन जो बाद में आए उनको बिरयानी नहीं मिली, क्योंकि टाइम हो चुका था, बिरयानी खत्म हो चुकी थी। तो हम लेट आए तो जमाने ने हमें दुख दिया, या जिन्होंने लेट प्रिपरेशन शुरुआत की तो उनको रिजल्ट अच्छा नहीं मिला। तो फसाअना पूरा का पूरा जुमला महजूफ है, तो इसलिए ये आपका इजाज़े। कल तो फाकिहतन व माआ, मैंने फाकिहा और पानी खाया, तो क्या पानी खा सकते हो आप? नहीं, बल्कि पानी पिया, लेकिन उन्होंने डायरेक्ट कह दिया कि पानी और खाना खाया। असल था अकल तो फाकिहतन व शरिबतु माअन, मैंने फाकिहा खाया और पानी पिया, पानी पिया। तो यहाँ पर शरीब तो हस्फ है और इसमें इजाज़े हस्फ पाया जाता है। क्या पाया जाता है? इजाज़े हस्फ पाया जाता है। चलें, चलें ठीक है फिर। हाँ, आज के लिए काफ़ी इतना, बाकी देखते हैं कल क्या क्या कर सकते हैं। ठीक है, बलागा बहुत ही ज़्यादा हो जाता है ना, बहुत सारे कुछ टॉपिक। अब ऐसा थोड़ी कि बगैर एक्सप्लेनेशन के, जैसे एक आध दो जगह मैंने किया भी तो अजीब सा लगता है कि बगैर एक्सप्लेनेशन के क्या मतलब। ऐसे तो आप लोग कहोगे, जैसे मिसाल के तौर पर मैं कहूँ ये इतनाब है, तनज़्ज़ुलुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा, इसमें इतनाब है, रब्बिग़फ़िरली वलिवालिदैया वलिमन दख़ल, इसमें इतनाब है। ऐसे जाने से तो कौन सा पढ़ाना हुआ फिर, या कौन सा बताना हुआ। लेकिन हकीकत में बलागा बहुत वास्ट हो रहा है। चलें, हो सकती है, आप जब चाहें बता दें, कब कब चाहिए आप लोगों को, कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। इतवार को ही क्यों, कर लीजिए, कब लेना है आपको। लेकिन जिन लोगों ने पढ़ा हुआ है, जिन लोगों का पढ़ा है, अच्छा है सब कुछ, तो उनके हेल्थ के लिए ठीक नहीं है इतना क्लास लेना, है ना। हालांकि आप लोगों का अपना है, आप लोगों को क्या लग रहा है, कितना फायदा हो रहा है, कहाँ से फायदा हो रहा है, चीजें हैं सबकी अपने पर्सपेक्टिव हैं। चलें, बोलना है कुछ बात रखें अपनी, रिकॉर्डिंग बंद